अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुधु लाइब्रेरी चैनल। कैसे हैं आप सब? आज आपके लिए जो नावल लेकर हैं उसका नाम है निराली ईद। इसकी राइटर हैं उम्मे आसमा सईद। बहुत अच्छा नावल है, उम्मीद करती हूँ आपको ये नावल पसंद आएगा। तो इस नावल का आप शुरू करते हैं। ये मेरे पर्स से 1000 का नोट किसने चुराया है? जल्दी से बताओ, नहीं तो मैं इसकी हड्डी पसली एक कर दूंगी। शाहीन ने कमर पर हाथ रखते हुए अपने कमरे से बुलंद आवाज में कहा। लेकिन बाहर टीवी लॉन्च में बैठे पूरे का पूरा मजमा खामोश था। शाही ने जब देखा कि इसको कोई जवाब नहीं मिला, इसने अपना पर्स बंद किया और हाथ में जूती उठाए बाहर की तरफ आई। शाहीन के हाथ में जूती दिखते ही हनान आयशा सोफे से उछलकर पीछे हो गए। बोलो, किसने मेरे पर्स से 1000 का नोट चुराया है? बदबख्तो, रमजान में भी तुम लोगों को शर्म नहीं आती जो चोरी करते हो? हाथ कटेंगे तुम्हारे क़यामत के दिन हाथ, समझ गए? शाहीन ने आगे बढ़कर हनान का कान खींचा। अरे अम्मी, मुझे दर्द हो रही है, मुझे क्यों मार रही हैं? मैं तो आपका शरीफ सा बेटा हूँ। इन दो चोरनी से पूछे जिन्होंने पहले भी आपकी लिपस्टिक और परफ्यूम चोरी करके अपनी दोस्तों को गिफ्ट दिया था। हनान ने अपना दिफा करते हुए आयशा और हुरैन का पोल अपनी माँ के सामने खोल दिया। हुरैन, जो मज़े से चिप्स खाने में मसरूफ थी, हनान की बात सुनकर सोफे से उछल पड़ी। शर्म नहीं आती छोटे, तुम्हें अपनी सबसे बड़ी बहन पर इल्ज़ाम लगाते हुए? मैं बेगुनाह हूँ, मुझे सज़ा मत दे आलिजा। हुरैन ने माथे पर हाथ रखकर रहम की अपील की। मैं अभी तुम दोनों को बताती हूँ बेगुनाह कौन है, इसलिए मैं कहूँ कि मेरी चीज़ें कहाँ गायब हो जाती हैं। शाहीन को अपने 1000 का नोट भूल गया था। वो जूती लिए आयशा और हुरैन के पीछे भागी, जो अपनी माँ को अपनी तरफ आता देखकर बाहर की तरफ भागी थी। इतनी बड़ी हो गई हैं, 14 जमातें कर लीं, लेकिन चोरी की आदत अभी तक नहीं की। इसकी अभी मैं तेरे हाथ काटती हूँ। शाहीन ये कहते हुए टीवी लॉन्च से बाहर आई। आगे आगे हुरैन और आयशा और पीछे इनकी माँ जूती लिए आ रही थी। बाहर आते ही हुरैन की टक्कर अपनी ताई से हो गई। ताई अम्मी देखे, फिर अम्मी फिर जूती से मार रही हैं, आशा ने अपनी ताई के पीछे छुपते हुए कहा। हुरैन भी अपनी ताई का बाजू पकड़े पनाह लेने की कोशिश कर रही थी। अरे भाभी, क्यों ऐसा कर रही हैं? अभी तो बच्चियां जवान हो गई हैं, आप अभी भी इनको मारती हैं। ताई आलिया ने शाहीन को कहा। ये कभी बड़ी नहीं होंगी, मेरी चीज़ें चुराकर अपने दोस्तों को देती हैं। मैं भी कहूँ कि मेरा सारा सामान कहाँ चला जाता है? शाहीन ने जूती का रुख हुरैन की तरफ करते हुए कहा। अम्मी, सारा सामान कहाँ लिया है? बस वो आपका ज्वेलरी सेट जो 3 साल से पड़ा था, और वो जो आपका सूट अब्बू ने बाहर से भिजवाया था, वो आपने सिलाया नहीं, और वो जो आपका पर्स। अभी हुरैन बोल रही थी कि शाहीन ने खींच कर जूता हुरैन की तरफ फेंका। अगर हुरैन बर वक्त पीछे न हटती तो आज वो शहीद हो जाती। तुम लोगों को मैं छोड़ूंगी नहीं। मेरा पर्स भी दे दिया जो तेरे बाप ने मुझे गिफ्ट किया था। अब तो तेरी ताई भी तुझे नहीं बचा सकती। शाहीन ये कहते हुए दोनों की तरफ बढ़ी। ये क्या हो रहा है? ताया सलमान ने घर के अंदर आते ही बुलंद आवाज में कहा। सलमान साहब की आवाज़ सुनकर शाहीन ने जल्दी से सर पर दुपट्टा लिया और ज़मीन पर पड़े जूते को पाँव में पहना। कुछ नहीं सलमान साहब, बस बच्चियां आपस में लगी हुई हैं, आलिया ने बात को कवर करते हुए कहा। ठीक है, तुम मेरे कमरे में आओ। सलमान साहब ने हुरैन की तरफ देखा और इसे कमरे में आने को कहा। मैं? हुरैन ने हैरानगी से अपने ताए को देखा। हाँ तुम, जल्दी आओ, नहीं तो जिस जूती से तुम बच गई हो वो मैं दोबारा फिर से पड़वा सकता हूँ। सलमान साहब ये कहकर अपने कमरे में चले गए। जाओ जाओ, आगे तुम्हारे तरफदार ताया, एक तो उन्होंने इन दोनों को बिगाड़ कर रखा हुआ है। सलमान साहब के जाते ही शाहीन बोल पड़ी। अब अम्मी, ऐसी भी बात नहीं है, हम दोनों हैं ही इतने प्यारे कि हर कोई हम पर फिदा हो जाता है। इस बार आयशा ने अपना सर ऊपर करते हुए बालों को कानों के पीछे करते हुए बड़े फखर से कहा। अच्छा, मैं बताती हूँ तुम्हें कि तुम कितनी प्यारी हो। आशा की बात सुनकर शाहीन आगे को बढ़ी, लेकिन आलिया दरमियान में आ गई। छोड़ें भाभी, आए हम इफ्तारी की तैयारी कर लें। आली ने शाहीन के बाजू से पकड़ा और इसे किचन में ले गई। हनान बाहर खड़ा सब देख रहा था और साथ साथ हंस भी रहा था। हनान के बच्चे, मैं तुम्हें बताती हूँ। आयशा हनान को देखकर इसके पीछे भागी। जी ताया जान, आपने मुझे बुलाया था? हुरैया ने बड़े अदब से कहा। ये अदब बस वो अपने ताए के लिए ही रखती थी। आओ आओ, यहाँ बैठो। सलमान साहब ने हुरैन को अपने पास बैठने का कहा। हुरैन तमाम तमीज़ के पहलू को लिए एक फर्माबरदार बेटी की तरह अपने ताए के सामने बैठ गई। जी ताया जी, हुरैन ने बड़ी मासूमियत से कहा। हुरैन बेटी, तुम्हें तो पता है कि तुम्हारा बाप अमेरिका में है, और वो बस कॉल करके तुम लोगों का पूछ लेता है, और इसने मुझे घर का बड़ा होने के नाते सारी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाल दी है। सलमान साहब ने बड़ी संजीदगी से कहा। हुरैन भी अपने आप को संजीदा रखने की कोशिश कर रही थी, और सलमान साहब
कह भी ठीक रहे थे। हुरैन के वालिद ज़ीशान को अमेरिका गए 15 साल हो गए थे, लेकिन वो वापस पाकिस्तान ही आए। बस कॉल पर बात कर लेते। बार बार कहने के बावजूद वो अपनी जॉब और साथ बिजनेस का बहाना करके टाल देते। जी ताया जी, मैं समझ सकती हूँ, हुरैन ने बड़े अदब से जवाब दिया। हुरैन का जवाब सुनकर सलमान साहब ने हुरैन के सर पर प्यार से हाथ फेरा, लेकिन हुरैन को इस बात की समझ नहीं आ रही थी कि इसके ताया इसे इस तरह बुलाकर क्यों कह रहे हैं। ये बात तो वो पिछले 15 सालों से जानती है, क्योंकि सुबह के नाश्ते से लेकर रात के खाने के टेबल तक यही बात तो वो सुनती थी। अब अब मैं दोबारा अपनी बात पर आता हूँ। तुम अब बड़ी हो गई हो, पढ़ाई भी मुकम्मल कर ली है, तो मैंने सोचा क्यों ना अब तुम्हारी शादी कर दूँ। ताए की इस बात ने जैसे हुरैन पर फूलों का बम फोड़ दिया हो, लेकिन अभी इस बम को वो एक फूल का गुलदस्ता समझ रही थी। इसने अपने ताए की बात सुनकर शर्म से सर झुका लिया। इसलिए मैंने तुमसे पहले पूछना बेहतर समझा, क्योंकि मैं कोई पुराने ख्यालात का नहीं हूँ। इसलिए क्या इसके लिए क्या तुम राजी हो अपनी शादी के लिए? सलमान साहब ने हुरैन की तरफ देखा, जो सर झुकाए दिल ही दिल में खुश हो रही थी। नेकी और पूछ पूछ, हुरैन ने दिल में कहा, और फिर मुस्बत में सर हिलाया। शाबाश मेरी बच्ची, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, सलमान साहब ने बड़े खुश होकर कहा। अब तुम जाओ और अपनी अम्मी को भेज दो, मैं इन्हें बता दूं कि कल कुछ मेहमान आ रहे हैं तुम्हारी शादी के हवाले से। सलमान साहब के मुंह से बाहर निकलने की देर थी। वो जो फूलों का बम था, अब वो बारूद से भर गया। क्या क्या? कौन से मेहमान? हुरैन, जिसके दिल में लड्डू फूट रहे थे, शहनाइयाँ बज रही थी, अब वहाँ मातम ही मातम था। सॉरी। हुरैन बेटी, अभी तो मैंने तुमसे शादी का पूछा, और इसी शादी के लिए अब मेहमान आएंगे तुम्हें देखने। अपने ताई की बात सुनकर हुरैन चुप करके उठ गई। अभी कुछ देर पहले ही इसने जूती के वार से खुद को बचाया था, लेकिन अब इसने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मार दी थी। जिसके ख्वाब सजाकर बैठी थी, इसे खबर भी नहीं थी कि इसकी यकतरफा मोहब्बत का कल जनाजा उठने वाला है, वो भी चाय बिस्किट के साथ। हुरैन को खुद हुरैन खुद को कोसती हुई कमरे से बाहर आ गई। अम्मी, मेरे कपड़ों में मेरी ब्लू कलर की शर्ट नहीं मिल रही। वजदान अपने माँ बाप का इकलौता बेटा, MBS पास, आला जॉब पर फाइज, और साथ में अपने बाप के बिजनेस को भी देखता था। कॉलेज की लड़कियां तो मरती थीं, लेकिन ऑफिशियल लाइफ में आकर इसने अपने आप को लड़कियों से दूर ही रखा था, और इसकी इसी पर्सनैलिटी पर सारी ऑफिस की लड़कियां भी मरना शुरू हो गई थी। अकल के साथ साथ शक्ल सूरत भी अल्लाह ने खूब दी थी। ऊंचा कद, सफ़ेद रंग, काली आंखें और चेहरे पर हल्की दाढ़ी इसकी शख्सियत को चार चांद लगा देती थी। वजदान ने अपनी अलमारी से सारे कपड़े देखते हुए ऊंची आवाज में अपने माँ को कहा, अरे बेटा, वही होगी शर्ट, कहाँ जा सकती है, जरा गौर से देखो। आलिया, जो किचन की तरफ जा रही थी, बोली, देख चुका हूँ अम्मी, नहीं मिल रही। वजदान ये कहते हुए कमरे से बाहर निकल आया। रुक कहाँ जा रहे रुक कहाँ जा रही है, यूं मुंह लटकाए हुरैन अपने ताए के कमरे से निकलते हुए किचन की तरफ जा रही थी। वो अपने ताए का पैगाम अपनी वो अपने ताए का पैगाम अपनी माँ को दे। तुम्हें क्या, मैं मुंह लटका कर चलूं या खुद को छत से लटका दूं, तुम्हें क्या फर्क पड़ता है? हुरैन ने दो तीन बातें वजदान को सुनाकर किचन की तरफ चली गई। इससे क्या हुआ है, सुबह तक तो ठीक थी, अब क्या हो गया? वजदान हुरैन के रवैये को देखते हुए इसके पीछे चला आया। अम्मी, आप ताईजान को रोक देना, मैंने अभी शादी नहीं करवानी। हुरैन अपनी माँ का दुपट्टा पकड़े मिन्नत कर रही थी। ओ, तो मैडम की शादी हो रही है, इसलिए इनका मुंह लटका हुआ है और मुझे फजूल में बातें सुनाकर आ गई। वजदान किचन के दरवाजे के पास खड़ा हुरैन को देख रहा था, जो गुलाबी रंग के जोड़े में कमर तक आते स्याह बालों को खुला छोड़े हुए एक मासूम सी गुड़िया लग रही थी। वजदान इसे खड़ा देख रहा था, जो छोटे बच्चे की तरह मिन्नत कर रही थी, पीछे हट जा, नहीं तो इसी छुरी से तेरे कबाब बना दूंगी। सही फैसला लिया है तेरे ताया ने, अपने घर जा और मेरी जान छोड़। शाहीन ने पकौड़ों के लिए प्याज काटते हुए हुरैन को कहा। माँ की बात सुनकर हुरैन को मायूसी हुई। उसने बुरा सा मुंह बनाया और किचन से बाहर आ गई। बहुत जुल्म है भी, बहुत जुल्म। हुरैन को बाहर आता देखकर वजदान ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी को रोककर कहा, मुझे साजन के घर जाना है, मुझे साजन के घर जाना है। हनान दुपट्टा पकड़े हुरैन के इर्द गिर्द चक्कर लगाते हुए इसे तंग कर रहा था। पास बैठी आयशा, जो मोबाइल फोन पर हनान की तस्वीर वीडियो बना रही थी, वो भी अंदर ही अंदर हुरैन की शक्ल देखकर हंस रही थी, जो सोफे पर दोनों हाथों से अपने चेहरे को पकड़े मुंह लटकाए बैठी थी। जहन्नमी, चुप कर जा, रोज़ों में गाना गाते हुए आग की सलाखें लगेंगी तुम्हें। हुरैन ने तंग आकर हनान के हाथ से दुपट्टा पकड़ा। लो जी, अब बंदा खुशी भी ना मनाए, अल्लाह अल्लाह करके एक आफत जाएगी, बस दूसरी का अभी टाइम है, कोई बात नहीं, बर्दाश्त कर लूंगा मैं, इतनी तो हिम्मत है मुझ में। हन्नान ने सोफे पर बैठते हुए आशा को कोनी मारी। आशा ने भी मुस्कुराते हुए अपना मुंह छुपा लिया। कहीं नहीं जा रही मैं, समझ आई मोटू, यहाँ ही रहूंगी, तेरी 7 नस्लें मुझे देखेंगी। अब वो कोई बकवास की तो ये गुलदान उठाकर तेरे सर पर मार दूंगी। हुरैन ने पास रखे टेबल पर गुलदान उठाया
ارے امی مجھے بچائیں، یہ حورین آپ ہی مجھے شہید کرنے لگی ہے، حنان زور سے چلایا۔ کیوں غصہ نکال رہی ہو؟ میرے بچوں پر نہیں کرنی تھی شادی تو نکال کر دیتی، اپنے تایا کو کیوں ہاں کی؟ شاہین ہاتھ میں 3 4 جوڑے اٹھائے ڈرائنگ روم میں آئی۔ شاہین کو آتا دیکھ کر حورین نے گلان وہیں رکھ دی اور پھر دوبارہ اپنی پہلے والی پوزیشن پر آ گئی اور حنان اپنی ماں کے پیچھے جا کر چھپ گیا۔ آشا جو موبائل پر سب کی ویڈیو بنانے میں مصروف تھی، اس نے اپنے موبائل کے کیمرے کا فوکس حورین اور اپنی ماں شاہین کی طرف کیا۔ ہاں ہاں، یہ دونوں تو آپ کے بچے ہیں نا، مجھے تو آپ یتیم خانے سے اٹھا کر لائی ہیں، اس لیے میرے ساتھ اتنا ظلم کر رہی ہیں۔ حورین نے برا سا منہ بنایا۔ واقعی امی، آپ حورین اپی کو یتیم خانے سے لے کر آئی ہیں، اس لیے میں کہوں کہ ان کی عادتیں ہمارے ساتھ کیوں نہیں ملتی؟ عائشہ نے کیمرہ اپنی طرف کرتے ہوئے پھر رنجیدہ چہرے کا پوز بناتے ہوئے کہا۔ بند کر اسے جلدی، نہیں تو میں توڑ دوں گی۔ عائشہ کی بات پر حورین صوفے سے اٹھتی ہوئی عائشہ کی طرف لپکی۔ نہیں نہیں، میرا موبائل میری زندگی ہے، میں جا رہی ہوں میری یتیم خانے کی آپی۔ عائشہ جاتے ہوئے پھر حورین کو باہر لگا کے حنان بھی عائشہ کے پیچھے چلا گیا۔ امی کیوں نہیں روکتی آپ ان دونوں کو؟ حورین برا سا منہ بنا کر دوبارہ صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ چھوڑو ساری باتیں، یہ دیکھو اس میں سے کون سا سوٹ پہنو گی تم؟ مجھے تو یہ جامنی سوٹ اچھا لگ رہا ہے، تمہارے سفید رنگ پر یہ کافی اچھا لگے گا۔ شاہین نے جامنی رنگ کا سوٹ حورین کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ ایسا کریں گے مجھے کفن پہنا دے، اتنی بری لگ رہی ہوں آپ سب کو جو میری اتنی جلدی شادی کر رہے ہیں۔ ایک ہاں ہی تو کی ہے، یہ تو نہیں کہا کہ 3 4 دن میں شادی کر دے۔ حورین غصے سے منہ بنا کر وہاں سے اٹھ کر باہر لان کی طرف آ گئی۔ اللہ اللہ، اس کو کیا ہو گیا ہے؟ رمضان میں ایسی بری باتیں مجھ سے نکال رہی ہے، میں یہ سوٹ عالیہ بھابھی کو دکھاتی ہوں، وہی کچھ بتا دیں گی۔ شاہین یہ کہتے ہوئے جوڑے اٹھا کر عالیہ کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ حورین جیسے ہی لان میں آئی، وہاں پہلے سے ہی وجدان کان کو فون لگائے باتوں میں مصروف تھا۔ وہی بلو کلر کی شرٹ پہنی ہوئی تھی جسے وہ ڈھونڈ رہا تھا۔ اس شرٹ کی آستینوں کو کونیوں تک فولڈ کیا ہوا تھا۔ بائیں ہاتھ کی کلائی پر بلیک کلر کی گھڑی باندھی ہوئی تھی جو بلیک کلر کی پینٹ سے میچ کر رہی تھی۔ ہوا کے آتے جاتے جھونکے وجدان کے بالوں کو بھی ڈسٹرب کر رہے تھے جسے وہ بار بار اپنے بائیں ہاتھ سے ٹھیک کر رہا تھا۔ ہائے اللہ، کتنا ہینڈسم لگ رہا ہے، کاش اسے پتہ چل جائے کہ میں تو مر مٹی ہوں اس پر، وہ بھی آج سے نہیں بچپن سے۔ لیکن اس بدھو کو کون سمجھائے، ہر بار میری بات کو ہمیشہ الٹ ہی لے جاتا ہے۔ اب تو میری شادی بھی ہونے والی ہے، کیا کروں؟ حورین نے کچھ سوچتے ہوئے اپنی انگلی کو دانتوں تلے دبایا۔ آ گیا آئیڈیا، یہ ہوئی نا بات، لیکن پہلے دیکھوں تو صحیح یہ اتنی دیر اپنی کس محبوبہ سے بات کر رہا ہے، اس کا ذرا قیمہ تو بنا کر آؤ۔ حورین یہ کہتے ہوئے لون میں وجدان کے پاس دبے قدموں کے ساتھ آئی۔ وجدان کی پشت حورین کی طرف تھی۔ حورین نے اپنی ایڑیاں اٹھا کر وجدان کا فون سننے کی کوشش کی لیکن ناکام رہی کیونکہ وہ بامشکل وجدان کے کندھوں تک آ سکی تھی۔ اف، اتنا بڑا قد، اتنا لمبا نہیں ہونا چاہیے انسان کو، مجھے تو ہیل والی جوتی پہننی پڑے گی۔ کیا کروں اب؟ حورین فون نہ سننے پر ناکام ہو گئی تھی۔ یہ ٹھیک ہے، یہ کہتے ہوئے حورین وجدان کے کان کے قریب آئی۔ ہیلو مائی لو، حورین نے اونچی آواز میں فون کے پاس آتے ہوئے کہا۔ حورین کی آواز سن کر وجدان ایک دم چونک گیا، اس نے فون کان سے الگ کیا۔ 1 منٹ ہولڈ کریں، وجدان نے یہ کہتے ہوئے فون ہاتھ پر رکھا۔ یہ کیا تھا؟ وجدان نے حیرت سے حورین کی طرف دیکھا۔ کچھ نہیں، وہ میں سوچا کہ تم جس سے بات کر رہے ہو اس نے بھی تو تمہیں یہی کہہ کر بلایا ہوگا۔ حورین نے اپنے بالوں کی لٹ کو انگلیوں میں گول گول گھماتے ہوئے کہا۔ پاگل ہو تم، میں اپنے مینیجر سے بات کر رہا ہوں، وجدان نے تھوڑے غصے میں کہا۔ اوہ مینیجر، حورین نے اپنے آئی برو اوپر کرتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں مینیجر لڑکی ہے یا لڑکا، حورین منہ میں بڑبڑائی۔ حورین کی بات سن کر وجدان نے افسوس سے سر ہلایا اور دوبارہ فون کان کو لگایا۔ آئی ایم سوری زین صاحب، وہ میری چھوٹی کزن تھی، مذاق کر رہی تھی، میں آپ کو سب ڈیٹیل سینڈ کر دوں گا۔ وجدان نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ میں چھوٹی کہاں سے آ گئی؟ ہاں، صرف 4 سال کا فرق ہے تم میں اور مجھ میں۔ اچھا، حورین نے بات کرتے ہوئے اپنے ہاتھ کمر پر رکھے۔ ہاں تو چھوٹی ہی ہو، یہ دیکھو۔ وجدان حورین کے پاس آیا اور اس نے حورین کے ساتھ اپنا کندھا ملایا۔ حورین وجدان کے کندھے سے بھی نیچے آ رہی تھی۔ حورین یہ یکدم سے بھول گئی کہ ابھی وجدان کیا کر رہا ہے۔ وہ وجدان کے یوں پاس آنے پر خود میں سمٹ رہی تھی، اس کے گال سرخ ہو رہے تھے۔ دیکھا، تم چھوٹی ہو نا؟ وجدان کی آواز پر حورین نے اپنے جذبات سے واپس آئی۔ ہاں ہاں، کیا کہا؟ حورین نے خود پر کنٹرول کرتے ہوئے کہا۔ کیا ہو جاتا ہے تمہیں یوں اچانک پگلی؟ وجدان نے یہ کہتے ہوئے حورین کے سر کے بالوں کو الٹ پلٹ کیا اور مسکراتا ہوا اندر کی طرف چلا گیا۔ ہائے اللہ، کیا بتاؤ کہ کیا ہو جاتا ہے، کاش تم سمجھ سکو اس دل کی نادانیوں کو۔ حورین نے اپنے سر کے بالوں کو ٹھیک کرتے ہوئے اندر جاتے ہوئے وجدان کو دیکھ رہی تھی۔ لڑکے کا کاروبار ہے ماشاءاللہ، اچھا کھاتے پیتے گھرانے سے ہیں، فیملی بھی چھوٹی ہے، اپنی حورین کا دل بھی لگ جائے گا، کافی خوش اخلاق ہیں وہ لوگ۔ سلمان صاحب ڈرائنگ روم میں بیٹھے شاہین کو اور اپنی بیوی عالیہ کو بتا رہے تھے۔
भाई साहब, आपने लड़के को देखा है तो वो अच्छा होगा। हुरैन आपकी बेटी जैसी है, आप इसका अच्छा ही सोचेंगे। अगर वो लोग अच्छे हैं तो बस देर किस बात की, 22 रमज़ान को बात पक्की कर दें और ईद पर शादी कर देंगे। शाहीन ने सलमान साहब की बात का जवाब दिया। वो तो आपकी बात ठीक है भाभी, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि हुरैन और वो लड़का पहले एक दूसरे को देख ले, कुछ मिनट बातचीत कर लें, फिर दोनों की रजामंदी को देखते हुए आगे शादी का सोच लेंगे। सलमान साहब ने शाहीन को कहा, सलमान भाई, हमारे ज़माने में कहाँ ये सब होता था। घर वाले देख आते थे और बस हमें तो इस दिन पता चला था जिस दिन हमने निकाह पर दस्तक करने होते थे। आप ये सब रहने दें, बस बिस्मिल्लाह करें। शाहीन ने सलमान साहब की बात से इत्तफाक नहीं किया। हुरैन ड्राइंग रूम के दरवाजे के पास आकर खड़ी सब सुन रही थी। अपनी माँ की बात पर इसने गुस्से से दांत चबाए। अरे नहीं शाहीन भाभी, यही तो हमारी गलती है कि हम बच्चों से पूछते ही नहीं और अपनी मर्जी मुसलत कर देते हैं। मैं अपने भाई ज़ीशान को देख लूं, वो भी तो नामुराद बाहर अमेरिका जाकर बैठा हुआ है। ना बच्चों का पता और ना बीवी का। यही अगर दोनों में अंडरस्टैंडिंग होती तो ये दिन ना आते कि बाप के बगैर बेटी की शादी की बात हो रही है। सलमान साहब की बात पर शाहीन का चेहरा उदास हो गया, जिसे आलिया ने फौरन महसूस कर लिया। अरे छोड़े सलमान साहब, आप भी अपने भाई पर गुस्सा निकालने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। हम हैं ना यहाँ पर शाहीन भाभी के साथ। आलिया ने आंखों से इशारे से सलमान साहब को चुप रहने का कहा और शाहीन की तरफ इशारा किया कि वो रंजीदा हो रही है। सलमान साहब शाहीन का चेहरा देखते हुए वहीं चुप कर गए। सलमान भाई, सलमान नहीं भाभी, सलमान भाई ने ठीक कहा है, बाप के बगैर बेटी की शादी करना बहुत मुश्किल होता है। ठीक है भाई साहब, आप जैसे बेहतर समझते हैं वैसा कर ले। मैं ज़रा किचन में जाकर सारे इंतजामात देख लूँ, इफ्तारी में थोड़ा वक्त रह गया है। शाही ने कहते हुए वहां से उठकर किचन की तरफ चली गई। आप भी ना सलमान साहब मौका नहीं देखते और अपने भाई पर गुस्सा निकालना शुरू कर देते हैं। ये भी नहीं पता कैसी बातों से शाहीन का कितना दिल खराब होता है। आलिया ने सलमान साहब को एहसास दिलाते हुए कहा। हुरैन जो ड्राइंग रूम के दरवाजे के पास खड़ी सब बातें सुन रही थी, अपने बाप के बारे में सुनकर वो भी अफसुदा होगी। वो ड्राइंग रूम के दरवाजे पर अपनी सीधे हाथ की उंगली से लगे पेंट को खुरच रही थी जब वजदान ने पीछे से आकर इसके कंधे पर हाथ रखा। हुरैन एकदम डर गई और तेजी से पीछे की तरफ मुड़ी। पीछे मुड़ते ही वो सीधा वजदान के सीने के साथ टकराते हुए बची। इसने अपने दोनों हाथों को वजदान और अपने दरमियान हायल कर लिया। वजदान की नजरें हुरैन के चेहरे पर थी और हुरैन वजदान की सी आंखों में अपना अक्स देख रही थी। एक लम्हे के लिए हुरैन को लगा कि जैसे वक्त यहीं रुक गया हो। क्या कर रही हो यहाँ, बड़ों की बातें सुन रही हो। वजदान के बोलने पर हुरैन जल्दी से साइड पर होगी। तुम्हें क्या लगे? हाँ, हुरैन ने घबराते हुए अपना दुपट्टा ठीक किया। अच्छा जी, मुझे क्या लगे, अब हम पराये हो गए? अभी तो तुम्हारी शादी ही नहीं हुई और अभी से हमें पराया कर दिया। वजदान ने हुरैन को छेड़ने के अंदाज में कहा, लेकिन हुरैन का मूड संजीदा था। इसने संजीदगी से वजदान की तरफ देखा। आपने मुझे अपना समझा ही कब है? हुरैन ये कहते हुए जल्दी से वहां से चली गई। वजदान ने हैरत से हुरैन को गर्दन मोड़कर जाते हुए देखा। इसे यूं अचानक क्या हो गया, इतनी संजीदा? इफ्तारी का वक्त हो रहा था। सब टेबल पर मौजूद थे। हर किस्म के खानों से टेबल को सजाया हुआ था। रोज़ा खोलने में अभी कुछ मिनट बाकी थे। हुरैन सर पर दुपट्टा ओढ़े बड़ी खामोशी से बैठी थी। ये इसकी पहली ये इसकी पहली इफ्तारी थी जिसमें वो खामोश थी। इसका अंदाज़ा वजदान ने लगा लिया था। वो सबसे नजरें चुराए हुरैन को देख रहा था, जो सफ़ेद रंग के दुपट्टे में बहुत भली लग रही थी। चलो सब दुआ कर लो, रोज़ा बस खुलने वाला है। सलमान साहब ने सबको दुआ के लिए कहा और खुद भी दुआ के लिए हाथ उठा लिए। हुरैन ने जैसे ही दुआ के लिए हाथ उठाए, इसकी नज़र वजदान पर पड़ी, जो आंखें झुकाए दुआ में मगन था। ए अल्लाह जी, इस बंदे को मेरी किस्मत में लिख दे और जो कल आ रहा है इसे किसी और की किस्मत में लिख दे। बल्कि वो आए ही ना, रास्ते में इनकी गाड़ी ख़राब हो जाए, पेट्रोल ख़त्म हो जाए, टायर ख़राब हो जाए, बस वो हमारे घर ना आए। अल्लाह जी, आप तो जानते हैं ना कि मैं किसको पसंद करती हूँ, बस इसी को मेरा कर दे। आमीन। हुरैन ने दुआ मांगते हुए हल्की सी मुस्कुराई। हुरैन को नहीं पता था कि सब इसकी तरफ देख रहे हैं, क्योंकि वो आंखें बंद करके दुआ मांग रही थी और साथ ही साथ मुस्कुरा भी रही थी। आशा कब से हुरैन की दुआ खत्म होने का इंतजार कर रही थी। इसने खजूर की प्लेट इसकी तरफ की थी और इसी इंतजार में थी कि हुरैन की दुआ खत्म हो तो वो इसे खजूर पकड़ाए। रोज़ा खुलने के वक्त ही ये ड्यूटी आशा की थी कि वह सबको खजूर तकसीम करे। जब हुरैन दुआ करते हुए मुस्कुराई तो आशा ने गुस्से से इसे कोनी मारी। बस करो आप ही, 1 मिनट रह गया है, आशा ने दबी आवाज़ में कहा। आशा की बात सुनकर हुरैन ने जैसे आंखें खोली, इसकी नज़र सब पर गई जो टिकटिकी बांध कर हुरैन को देख रहे थे। इससे पहले हुरैन की नज़र वजदान पर पड़ती और वो शर्मिंदा होती, मस्जिद में अजान की आवाज़ गूंजी। सबने रोज़ा अफ्तार किया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। वजदान कोई मौका हाथ से जाने देने वाला नहीं था। हुरैन किचन में सारे बर्तन रख रही थी कि वजदान, जो नमाज के लिए जाने वाला था, किचन में आ गया। तो मोहतरमा, कौन सी दुआ मांग रही थी जिससे तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी? वजदान की आवाज़ सुनते ही हुरैन के हाथ से गिलास गिर गया और टूट गया। तुम
کچن میں کیا کر رہے ہو؟ حورین نے اپنی گھبراہٹ چھپاتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ وجدان کچھ اور کہتا شاہین جلدی سے کچن میں آئی۔ توڑ دیا نا گلاس، ابھی پرسوں ہی نیا سیٹ نکالا تھا اور آج توڑ بھی دیا۔ کوئی کام تم سے ٹھیک سے نہیں ہوتا۔ شاہین نے آتے ہی حورین پر چڑھائی کر دی۔ ماں کی ڈانٹ سنتے ہی حورین نے وجدان کی طرف غصے سے دیکھا جو مسکراتے ہوئے باہر کی طرف جا رہا تھا۔ وجدان کو یوں مسکراتا جاتا دیکھ کر حورین نے اپنے دانتوں کو چبایا۔ امی میں نے نہیں توڑا، ہاتھ سے پھسل گیا ہے۔ حورین نے ہاتھ میں پکڑی پلیٹ کو سلیب پر رکھا۔ جاؤ یہاں سے، میں خود دیکھ لوں گی۔ شاہین نے حورین کو کچن سے جانے کا کہا اور خود ٹوٹے ہوئے گلاس کے ٹکڑے کو سمیٹنے لگ گئی۔ آپی کیا آپ اپنی شادی سے خوش نہیں ہیں؟ عشاء کی نماز کے بعد حورین ہاتھ میں تسبیح پکڑے کمرے میں چکر پر چکر لگا رہی تھی۔ آشا جو حورین کے یوں چکر پر چکر لگاتا دیکھ دیکھ کر تھک گئی تھی، بولی۔ آشا کی بات پر حورین نے آشا کی طرف دیکھا لیکن منہ سے کچھ نہیں کہا اور تسبیح لیے بھی چکر پر چکر لگانے لگ گئی۔ آپ ہی بتائیں نا، کیا آپ شادی روکنے کا وظیفہ کر رہی ہیں؟ آشا نے دوبارہ کہا۔ اس بار بھی حورین نے کچھ نہیں کہا اور اپنی آنکھوں کو سکیڑتے ہوئے غصے سے آشا کی طرف دیکھا۔ او نو، اپی آپ پر کوئی جن تو نہیں آ گیا؟ آپ کی شکل تو بگڑ رہی ہے۔ آشا اچھل کر بیڈ سے نیچے آ گئی۔ میں امی کو بتاتی ہوں حورین، آپی پر جن آ گیا ہے۔ آشا ڈرتے ڈرتے کمرے کے دروازے کی طرف بڑھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کمرے کا دروازہ کھولتی، حورین جو اپنے بیڈ کے پاس چکر لگا رہی تھی آشا کو روکنے کے لیے دروازے کی طرف لپکی۔ اتنی دیر میں آشا دروازہ کھول چکی تھی۔ چڑیل رک، میرا وظیفہ خراب کر دیا تم نے، میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، جان لے لوں گی تمہاری۔ حورین نے اپنے وظیفہ وہیں چھوڑا اور آشا کے پیچھے بھاگی۔ آشا باہر کی طرف بھاگ رہی تھی کہ سامنے سے وجدان نماز پڑھ کر گھر کے اندر داخل ہوا۔ وجدان بھائی مجھے بچا لیں۔ آشا وجدان کو دیکھتے ہوئے اس کے پیچھے چھپ گئی۔ حورین ہاتھ میں تسبیح پکڑے آشا کے پیچھے بھاگی تھی، وجدان کو دیکھ کر وہیں رک گئی۔ کیا ہو رہا ہے یہ؟ وجدان نے پہلے آشا کو دیکھا پھر حورین کو۔ کچھ بھی تو نہیں، حورین نے ہڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اگر کچھ نہیں ہے تو تم دونوں نے گھر کو میدان جنگ کیوں بنایا ہوا ہے؟ ہاں، وجدان نے یہ کہتے ہوئے آشا کو بازو سے پکڑ کر اسے اپنے سامنے کیا۔ یہ ہم دونوں بہنوں کا معاملہ ہے، تم اس میں نہ بولو۔ حورین نے سر پر دوپٹہ ٹھیک کرتے ہوئے کہا۔ اچھا یہ بات ہے، ٹھیک ہے، نہیں بولتا تم دونوں بہنوں کے درمیان میں۔ اب جاؤ اور جا کر میرے لیے چائے لے کر آؤ۔ وجدان یہ کہہ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ میں نہیں لے کر آ رہی چائے، کسی اور کو کہہ دو، حورین نے جاتے ہوئے وجدان کو پیچھے سے کہا۔ کیوں؟ آج کیا ہوا ہے؟ روزانہ تو بنا کر لاتی ہو، آج کیوں نہیں؟ وجدان حورین کی بات پر رک گیا۔ وہ وجدان بھائی، آج آپی اپنی شادی نہ ہونے کا وظیفہ جو کر رہی ہیں نا، اس لیے۔ آشا کے منہ سے الفاظ نکلنے کی دیر تھی۔ حورین غصے سے آشا کی طرف بڑھی۔ تمہاری تو میں زبان کاٹتی ہوں۔ اس سے پہلے حورین آشا پر حملہ کرتی وجدان درمیان میں آ گیا۔ سیریسلی حورین، تم واقعی شادی نہ ہونے کا وظیفہ کر رہی ہو؟ لڑکیاں تو شادی کروانے کا وظیفہ کرتی ہیں، تو تم تو الٹا ہی کر رہی ہو، وجدان نے حورین کے ہاتھ میں تسبیح دیکھتے ہوئے کہا، جسے حورین نے فوراً اپنے ہاتھ کو جس میں تسبیح تھی اپنی پشت پر کر لیا۔ نہیں تو یہ بکواس کرتی ہے، میں اسے چھوڑوں گی نہیں، تم کمرے میں تو آؤ۔ حورین نے لفظوں کو چبا چبا کر کہا۔ کچھ نہیں کہو گی تم اسے؟ اور جاؤ میرے لیے چائے بنا کر لاؤ جلدی سے، نہیں تو میں بابا جان کو بتا دوں گا کہ تم شادی نہ ہونے کا وظیفہ کر رہی ہو۔ وجدان نے بھی موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے حورین کو دھمکی لگا دی۔ اللہ کرے دنیا سے چائے ہی ختم ہو جائے، لا رہی ہوں چائے۔ حورین نے برا سا منہ بنایا اور کچن کی طرف چلی گئی۔ اب اس کے پاس وجدان کے لیے چائے بنانے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ حورین چائے بنا کر جیسے وجدان کے کمرے میں آئی، اس نے وجدان کو کمرے میں رکھی ٹیبل کے پاس بیٹھا دیکھا جہاں وہ اپنی کتابیں اور کچھ آفس کی فائلیں رکھتا تھا۔ آنکھوں پر اینک لگائے کتاب پر نظر جمائے وہ کسی پروفیسر سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ حورین کچھ دیر دروازے کے پاس کھڑی وجدان کو دیکھتی رہی، لیکن جیسے ہی وجدان نے چہرہ دروازے کی طرف کیا، حورین جلدی سے اندر آ گئی۔ یہ لو چائے۔ حورین نے آتے چائے ٹیبل پر رکھ دی اور جانے کے لیے مڑی۔ ادھر بیٹھو۔ وجدان نے حورین کو اپنے پاس رکھی کرسی پر بیٹھنے کا کہا۔ یہ کیا کہنا ہے؟ میں نہیں بیٹھوں گی، جو کہنا ہے جلدی سے کہو، حورین نے ایک ہاتھ کمر پر رکھتے ہوئے کہا۔ کہا نا کہ بیٹھ جاؤ، اس میں تمہارا ہی بھلا ہے، وجدان نے لفظوں کو دبا کر کہا۔ ٹھیک ہے۔ حورین خود چاہ رہی تھی کہ وہ تھوڑا وقت وجدان کے پاس گزارے، اس لیے وہ تھوڑی تکرار کے بعد کرسی پر بیٹھ گئی۔ کیا تم واقعی شادی نہیں کرنا چاہتی؟ وجدان کی بات پر حورین یکدم چونک گئی۔ اس امید نہیں تھی کہ وجدان اس سے یوں شادی کے بارے میں بات کرے گا۔ تو میں اس سے کیا، یہ میرا معاملہ ہے، میں خود ہی دیکھ لوں گی، حورین نے اپنی گھبراہٹ چھپاتے ہوئے کہا۔ ویسے وہ لڑکا اچھا ہے، میں ملا ہوں اس سے، بابا جان نے ملوایا تھا۔ وجدان کے منہ سے الفاظ نکلنے کی دیر تھی۔ حورین غصے سے فوراً کرسی سے اٹھ گئی اور جانے کے لیے مڑی۔ اس سے پہلے وہ باہر جاتی وجدان نے جلدی سے حورین کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وجدان کا یوں حورین کا ہاتھ پکڑنا، حورین کے اندر ایک دم سرد لہر دوڑ گئی۔ اس کی
इसके दिल की धड़कनें तेज हो गई। इसने गर्दन मोड़कर वरदान को देखा, जो कुर्सी की बैग से टेक लगाए हुरैन का हाथ पकड़े बड़े प्यार से हुरैन की तरफ देख रहा था। हुरैन को एक लम्हे के लिए लगा कि जैसे वरदान इसे अपने दिल की बात कह देगा। हुरैन ने आंखों में तजस्सुस लिए वरदान की तरफ देख रही थी। सोच लो, मैं बाबा जान से बात कर सकता हूँ और इन्हें तुम्हारी शादी के लिए रोक सकता हूँ, अगर तुम मुझे ये बता दो कि तुम शादी क्यों नहीं करना चाहती। वरदान ने ये बात कहकर हुरैन की उम्मीदों पर पानी का पूरा टैंक गिरा दिया था। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी मदद, ओके। हुरैन ने वरदान के हाथ से अपना हाथ छुड़ाया। एक बार फिर सोच लो, ये ऑफर इस कमरे से बाहर निकलते ही खत्म हो जाएगी। वरदान ने जाती हुई हुरैन को पीछे से आवाज देकर कहा, तुम अपने मशे अपने पास रखो। हुरैन ने जवाब दिया और दरवाजे जोर से दरवाजा बंद करते हुए बाहर आ गई। वरदान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। इसने मुस्कुराते हुए दोबारा किताब खोली और अब चाय का घूंट लिया। खुद को समझता क्या है, मेरे जज्बात का इसे जरा भी एहसास नहीं है। पता नहीं इसे क्यों समझ नहीं आती किस मिट्टी का बना हुआ है। हुरैन मुंह में बड़बड़ाते हुए पांव पटकती हुए अपने कमरे की तरफ चली गई। आज घर पर मेहमानों ने आना था। घर में मामूल से हटकर चहल पहल हो रही थी। खिड़की के पर्दों को तब्दील कर दिया गया था। साथ ही नया डिनर सेट निकाला गया था। इफ्तारी के लिए मुख्तलिफ किस्म के खाने तैयार हो रहे थे। ऐसा लग रहा था कि आज ही हुरैन का निकाह हो जाना है। हुरैन जब सोकर उठी तो हर तरफ चीज़ों को तब्दील देखकर इसकी आंखें खुली की खुली रह गई। अम्मी, अब ये सब क्या है? हुरैन ने पर्दों की तरफ इशारा किया। क्या है? पर्दे हैं, तुम्हें नजर नहीं आ रहा क्या? शाही ने सोफे पर झाड़ पूंछ करते हुए कहा। लेकिन अम्मी, अभी तो ईद आने में 10 दिन पड़े हैं। आपने अभी इससे क्यों डाल दिए पर्दे नए, और ये डिनर सेट, ये तो आपने मेरे लिए रखा था, ये क्यों निकाला? हुरैन हर चीज़ को देखकर परेशान हो रही थी। बावली हो गई है क्या? तुम्हें पता नहीं है कि आज तुम्हारी बात पक्की करने लोग आ रहे हैं? शाहीन ने ये बात करके हुरैन पर तो जैसे बम फोड़ दिया था। क्या क्या कहा आपने? बात पक्की करने? ये तो कोई बात नहीं हुई थी ताईजान से। हुरैन को अब अपनी जान के लाले पड़ गए। हाँ, तो नहीं हुई थी बात, लेकिन तुम्हारे ताई ने कहा है कि अगर तुम दोनों एक दूसरे को पसंद कर लेते हो, आज ही बात पक्की कर देंगे। शाहीन ये कहते हुए टेबल पर रखे गुलदान को सेट करने लग गई। एक मिनट अम्मी, आपके कहने के का मतलब है कि वाकई ताईजान मुझे इस लड़के से बात करने देंगे? हुरैन ने इस बात की तस्दीक करना चाहिए जो वो कल अपने कानों से सुन चुकी थी। हाँ, कहा है तुम्हारे ताया ने। मैंने तो मना किया था, लेकिन वो इस बात पर बज़िद हैं कि तुम दोनों पहले एक बार मिल लो। शाही ने जवाब दिया। अच्छा, तो ये बात है। इसका मतलब अब प्लान ए को छोड़कर प्लान बी पर काम करना होगा। हुरैन ने हाथ कमर पर रखते हुए गहरी सोचने के अंदाज में कहा। कौन सा प्लान? शाहीन काम करते हुए रुक गई। नहीं नहीं अम्मी, कुछ नहीं, आप करें जो करना है, मैं अभी ज़रा तैयार हो जाऊं। हुरैन ये कहते हुए ड्राइंग रूम से बाहर आ गई। आज कोई नज़र नहीं आ रहा, सब कहाँ हैं? हुरैन ने बाहर लॉन में देखते हुए कहा। वरदान दोपहर को घर आ जाता था और इसकी आदत थी कि वो लॉन में बैठकर अपने बाकी ऑफिस के कामों को मुकम्मल करता था, लेकिन आज इससे बाहर लॉन में वरदान नजर नहीं आ रहा था। आप जिसको ढूंढ रही हैं वो आज घर पर नहीं है, आशा ने हुरैन के कान के पास आते हुए कहा। आशा की बात पर हुरैन चूक गई। क्या मतलब? हाँ, मैं तो किसी को नहीं ढूंढ रही। हुरैन ने अपनी घबराहट छुपाते हुए कहा। बस आपी, बस। आप अब अपनी इस छोटी सी नाजुक सी बहन से कब तक झूठ बोलेंगी? मुझसे अब ये बर्दाश्त नहीं होता कि आपके साथ कोई जुल्म करे। मैं आपके साथ हूँ, आशा ने सीने पर हाथ रखते हुए बड़े फख्र से कहा। क्या हो गया तुम्हें? लगता है सारी तुम्हारे सर को चढ़ गई है, अजीब जी बातें कर रही हो। हुरैन आयशा को ये कहते हुए अंदर जाने के लिए मुड़ी। मुझे पता है आप वजदान भाई को पसंद करती हैं। आशा के बोलने की देर थी। हुरैन के उठते कदम वहीं रुक गए। उसने फोन पलटकर आशा के मुंह पर हाथ रखा। क्या बकवास कर रही है? अगर किसी ने सुन लिया तो क्यामत आ जाएगी। हुरैन ने आशा का मुंह जोर से दबाते हुए कहा। आशा ने आंखें फाड़ फाड़ कर हुरैन को इस हाथ हटाने का इशारा किया। उफ, आज तो मैं मर गई थी अगर आप हाथ न हटाती। आशा ने गहरा सांस लिया। तो क्यों कर रही हो ये बकवास? हुरैन ने जवाब दिया। ये बकवास नहीं है अपी, सच है। जब प्यार किया तो डरना क्या? हाँ, आशा ने दोबारा कहा। आशा का कॉन्फिडेंस देखकर अब हुरैन को लगा कि आशा को अब टालना मुश्किल है। तुम्हें कैसे पता चला? हाँ, खुद से बातें ना बनाओ। हुरैन ने अपने दोनों हाथों को सीने पर बांधते हुए आशा को कहा। आप सारी रात नींद में तो वजदान भाई का विर्द करती रहती हैं, मुझे सोने नहीं देती। इससे बढ़कर क्या सबूत होगा? मैं तो अपने फ़ोन में रिकॉर्ड भी कर लिया है। ये ज़माना बहुत ख़राब है, सबूत के बगैर कोई बात मानता ही नहीं। आशा ने ये कहते हुए जैसे अपना फ़ोन निकाला। हुरैन झपट से इसकी तरफ लपकी। मेरी माँ, बस कर दे, ये देख मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, किसी को ना बताई। आशा की बात पर हुरैन को अब हथियार डालने पड़े। मेरी आपी, आप बेफिक्र हो जाएं, ये राज मेरे सीने में मरते दम तक दफन रहेगा। आशा ने हुरैन का हाथ पकड़ते हुए कहा। छोड़ मेरा हाथ और ये ड्रामे देखना बंद कर, पता नहीं कहाँ से ये बातें सीख लेती हो। हुरैन ने आशा से अपना हाथ छुड़ाया और अंदर की तरफ चली गई। कमाल है, भराई का ज़माना ही नहीं है। लो जी, ये भी अब रिकॉर्ड हो गया। आशा ने फ़ोन पर जो रिकॉर्डिंग लगाई थी इसे बंद करते हुए हुरैन के पीछे चली गई।
جی آپ یہ بھی لیں، افطاری کے بعد تو بھوک بہت لگتی ہے، مہمان آ چکے تھے اور افطاری کے بعد عالیہ سب کو کھانا سرو کر رہی تھی۔ بس بھابھی اتنا نہیں کھایا جاتا، آپ بس بچی کو بلا لیں، لڑکی کی ماں نے کہا۔ عالیہ نے شاہین کو اشارہ کیا کہ وہ حرین کو لے آئے۔ شاہین وہاں سے اٹھ کر حرین کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ ماشاءاللہ آپ کا بیٹا احسن ہمیں بہت پسند آیا ہے، سلمان صاحب نے لڑکی کی تعریف کرتے ہوئے کہا۔ احسن جو خاموش بیٹھا تھا سلمان صاحب کی بات پر مسکرا دیا۔ وجدان احسن کے پاس ہی بیٹھا۔ جب شاہین حرین کو لے کر ڈرائنگ روم میں آئی، احسن کے ساتھ ساتھ وجدان نے بھی حرین کی طرف دیکھا جو گلابی رنگ کے جوڑے میں تھی، سر پر دوپٹہ لیا ہوا تھا، آنکھوں میں کاجل اور ہونٹوں پر ہلکی سی پنک کلر کی لپسٹک لگائے وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ وجدان کی نظریں حرین سے ہٹ نہیں رہی تھی، اس نے کبھی بھی حرین کو ایسے تیار ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ بیوٹیفل، حرین کو دیکھتے ہی احسن نے کہا۔ احسن کی آواز جیسے وجدان کے کان میں پڑی وہ حرین کے سحر سے واپس آ گیا۔ اس نے احسن کی طرف دیکھا جو بغیر آنکھیں چپکائے حرین کی طرف دیکھ رہا تھا۔ بس کر دو، آج ہی دیکھ لو گے کیا؟ وجدان کو نہ جانے کیوں احسن سے جیلسی محسوس ہو رہی تھی۔ ماشاءاللہ آپ کی بیٹی بہت پیاری ہے، احسن کی ماں نے کہا۔ حرین جو سر جھکائے اپنے دائیں ہاتھ کی پہلی انگلی میں پہنی انگوٹھی کو گول گول گھما رہی تھی۔ جی ماشاءاللہ دونوں کی جوڑی اچھی لگے گی اس بار، احسن کے والد نے کہا۔ ٹھیک کہا فواد صاحب، لیکن میں یہ چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ ہم کوئی فیصلہ لیں، پہلے کچھ دیر بچوں کو آپس میں بات کرنے دیں، اس طرح ان کی بھی رضامندی پتہ چل جائے گی، سلمان صاحب نے احسن کے والد کو کہا۔ بالکل، مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، فواد صاحب نے بھی سلمان صاحب کی بات پر حامی بھر لی۔ لیکن اس کی ضرورت کیا ہے؟ یہ بات سن کر وجدان جو احسن کو برداشت کر رہا تھا فوراً بول پڑا۔ وجدان کی بات پر سب نے وجدان کی طرف حیرت سے دیکھا۔ وہ میرا کہنے کا مطلب ہے ابھی تو کافی ٹائم ہے، تو جانے سے پہلے ملاقات کر لیں۔ وجدان کو اپنے آپ پر شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، وہ کیوں درمیان میں بولا۔ وجدان کی بات سن کر حرین وہاں سے اٹھ کر باہر آ گئی۔ کوئی بات نہیں وجدان، تھوڑا زیادہ ٹائم گزار لیں گے تو اچھے سے سمجھ جائیں گے، سلمان صاحب نے وجدان کی طرف دیکھتے ہوئے الفاظ کو دبا کر کہا۔ اپنے باپ کی بات پر وجدان وہیں چپ کر گیا۔ اس سے کیا ہوا ہے؟ یہ کیوں ایسے درمیان میں بولا؟ حرین نے باہر آتے ہی دل میں سوچا۔ اتنے میں احسن بھی باہر لون میں آ گیا، اندر بہت گرمی محسوس ہو رہی تھی اس لیے میں بھی باہر آ گیا۔ احسن نے آتے ہی حرین کو کہا۔ جی گرمی تو بہت ہے، وہ آپ کو دیکھ کر بھی لگ رہا ہے۔ حرین نے اپنے پلان بی پر کام شروع کر دیا تھا۔ میں آپ کی بات نہیں سمجھا، احسن نے حرین کی بات پر کہا۔ میری باتیں کسی کو سمجھ نہیں آتی کیونکہ میں خود ہی نہیں سمجھ پاتی کہ میں نے کیا کہا ہے، حرین نے بات کرتے ہوئے زور کا کہکا لگایا۔ حرین کی بات سچ میں احسن نہیں سمجھ پایا تھا، وہ حرین کو ایک خوبصورت اور سمجھدار لڑکی سمجھ رہا تھا، لیکن ابھی ایک منٹ میں ہی حرین نے احسن کو کنفیوز کر دیا تھا۔ اچھا چھوڑیں اس بات کو، مجھے بتائیں کہ میں آپ کو کیسی لگی ہوں؟ حرین نے بات کرتے ہوئے اپنے دوپٹے کو سیٹ کیا۔ جی وہ آپ اچھی ہیں، پر کیا؟ کیا پر؟ بتائیں نا، کہیں آپ کو بھی پتہ چل گیا ہے؟ ہائے میری قسمت، کوئی تو ٹک جائے، کوئی تو شادی کر لے مجھ سے، جو بھی آتا ہے اسے پتہ چل ہی جاتا ہے، میں اب کیا کروں؟ کون مجھ سے شادی کرے گا؟ حرین نے رونے کا ڈرامہ کرتے ہوئے تیرچھی نگاہ سے احسن کو دیکھا جس کے ماتھے پر اب پسینہ آ رہا تھا۔ دیکھیں آپ چپ کر جائیں، کوئی سن لے گا تو وہ کیا سمجھے گا؟ مجھے کچھ نہیں پتہ چلا، آپ بے فکر ہو جائیں، احسن نے ارد گرد دیکھتے ہوئے حرین کو چپ کروانے کی کوشش کی۔ اب آپ یہ سب میرا دل رکھنے کے لیے کہہ رہے ہیں، مجھے پتہ ہے آپ کو سب پتہ چل گیا ہے کہ مجھے رات کو نیند میں چلنے کی عادت ہے، مجھے تو کئی بار ساتھ والے گھر سے لایا گیا تھا اور مجھے رات کو دورے بھی پڑتے ہیں، میں یہ نہیں دیکھتی کون ہے آگے، بس اس پر حملہ کر دیتی ہوں۔ اب اس بیماری کا یہ مطلب تو نہیں کہ میری شادی ہی نہ ہو؟ حرین نے اپنے دوپٹے سے آنسو جو نکل نہیں رہے تھے اسے صاف کرتے ہوئے کہا۔ جی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، اس بیماری کا علاج بھی ہے اور شادی کے بعد آپ بے فکر ہو جائیں، میں سب سنبھال لوں گا، احسن نے حرین کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ کیا؟ احسن کی اس بات پر حرین نے آنکھیں پھاڑ کر احسن کی طرف دیکھا۔ بہت ہی ڈھیٹ انسان ہے یہ، حرین نے دل ہی دل میں سوچا۔ حرین ابھی احسن کی طرف دیکھ رہی تھی کہ عائشہ ہاتھ میں موبائل فون لیے بھاگی بھاگ گئی۔ حرین ابھی وہ آپ کے موبائل پر وہ 5 نمبر والے کی کال آ رہی ہے۔ عائشہ نے فون حرین کو دیتے ہوئے حرین کو آنکھ ماری اور وہاں سے چلی گئی۔ 5 نمبر مطلب؟ احسن پر ایک کے بعد ایک حرین بم پھوڑ رہی تھی، اس نے حرین کے موبائل پر 5 نمبر لکھا ہوا دیکھا جس کی کال آ رہی تھی۔ اب میں نام تھوڑی لکھوں گی، ایسے تو مجھے یاد نہیں رہے گا کہ کون پہلے نمبر ہے اور کون دوسرے نمبر پر۔ بس 1 منٹ، اس کو میں بتا دوں کہ آپ نے مجھے پسند کر لیا ہے، اب مجھے کال نہ کرے، اب بیچارے کا دل ٹوٹ جائے گا۔ حرین نے برا سا منہ بناتے ہوئے کال کو یس کرنے والی تھی کہ احسن بول پڑا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ آپ ایسی ہوں گی، میں تو آپ کو بہت سلجھی ہوئی لڑکی سمجھتا تھا، لیکن آپ تو… احسن نے ماتھے سے پسینہ صاف کیا۔ تو کیا آپ مجھ سے شادی نہیں کریں گے کیا؟ پلیز ایسا ظلم مت کریں، آپ کے چکر میں تو میں نے سب کو انکار کر دیا ہے، وہ فیس بک والے کو بھی، اور وہ جو کزن کی شادی پر ملا تھا وہ، اور جو شاپنگ کرتے ہوئے وہ، اور بس بہت ہو گیا، میں نہیں کر رہا شادی، احسن نے ہاتھ اوپر کرتے ہوئے جلدی سے لون سے باہر آ گیا۔
एहसन जी रुके तो सही, अभी तो बहुत सी बातें करनी है। हुरैन ने बुरा सा मुंह बनाते हुए एहसन को पीछे से आवाज़ दी। एहसन ने हुरैन की बात इग्नोर करते हुए तेज कदम उठाता हुआ अंदर डाइनिंग रूम की तरफ आ गया। डैड चले यहाँ से, एहसन ने आते ही अपने वालिद को कहा। एहसन की बात पर सब खड़े हो गए। सलमान साहब भी हैरत से एहसन की तरफ देखा कि इसे क्या हुआ है। बेटा क्या हुआ है जो यूं जाने का कह रहे हो? इस बार आलिया ने एहसन को कहा। ये मुझसे नहीं, अपनी पागल बेटी से पूछे, एहसन ने गुस्से से कहा। एहसन की बात सुनकर शाहीन ने एहसन की तरफ देखा। पागल हो गए तुम? मेरी चांद सी बेटी को तुम पागल कह रहे हो? देखे भाई साहब कैसे ये मेरी बच्ची को पागल कह रहा है। शाहीन ने सलमान साहब की तरफ देखते हुए कहा जो अपना गुस्सा दबाए खड़े थे। एहसन तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? हुआ क्या है? फवाद साहब ने एहसन को कहा। डैड बस हमें ये शादी नहीं करनी, ये लोग हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं, बस चले यहाँ से। एहसन ने अपने वालिद को जवाब दिया। बस बहुत हो गया फवाद साहब, आप अपने बेटे को लेकर यहाँ से चले जाएं। ये ना हो कि हम से कोई बदतमीजी हो जाए। आपके बेटे को तो बात करने की तमीज़ नहीं है। शादी से पहले इसका ये हाल है तो शादी के बाद क्या करेगा? शुक्र है कि हमें पहले ही पता चल गया। ये किस शादी से इनकार कर रहा है जिसकी अभी बात ही फाइनल नहीं हुई? आप अपने बेटे को लेकर चले जाएं, सलमान साहब ने फवाद साहब को कहा। फवाद साहब अपने बेटे की बदतमीजी से शर्मिंदा होते वहां से चले गए। तौबा है, मेरी बेटी को पागल कह रहा था, खुद का पता नहीं, शाहीन ने सोफे पर बैठते हुए कहा। मैं हुरैन को देख लूं, इस बेचारे का क्या हाल हुआ होगा, पता नहीं ये लड़का इसे क्या कहकर आया होगा। आले ये कहते हुए ड्राइंग रूम से बाहर आ गई। लो जी, इनका काम तो तमाम हुआ। मेहमानों को जाता देखकर आशा और हुरैन ने एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारते हुए कहा, ये क्या हो रहा है? वजदान जो कब से दोनों की हरकतों को देख रहा था आकर आशा के कान पकड़ते हुए कहा, आह वजदान भाई मेरा कान छोड़ दे, दर्द हो रहा है, ये आप ही का प्लान था, मुझे छोड़ दें। वो ताया जान आ गए। आशा ने जैसे ही वरदान आशा ने जैसे कहा, वरदान ने गर्दन मोड़कर देखा। इतने में आशा अपना कान वरदान के हाथ से छुड़ाकर अंदर की तरफ भाग गई। कहाँ गई ये? वरदान ने हुरैन की तरफ देखा जो अपने बालों की लट को गोल गोल घुमा रही थी। क्या था ये? तुम मुझे बताओगी ये सब क्यों किया? और ये क्या माजरा है नंबर 5 का? वरदान के मुंह से ये अल्फाज सुनते ही हुरैन यकदम चूम गई। इससे पहले कि हुरैन कुछ कहती आलिया वहां आ गई। मेरी बच्ची तुम यहाँ हो? मैं पूरे घर में तुम्हें ढूंढ रही थी। कमबख्त बहुत ही कमीने लोग थे, कोई किसी की बेटी को ऐसे थोड़ी कहता है। आलिया कहते हुए हुरैन को गले लगा गई। हुरैन ने अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए वरदान की तरफ देखा जो सिरे पर हाथ बांधे हुरैन की तरफ अफसोस से देख रहा था। रात हो चुकी थी। हुरैन ईशा की नमाज के बाद छत पर रखे तख्त पर बैठी अपने दोस्तों को व्हाट्सएप पर आज के होने वाले वाक़े को लफ्ज पर लफ्ज बता रही थी। इतने में वजदान हाथ में 2 चाय के कप उठाए छत पर आया। वजदान को यूं छत पर आता देखकर हुरैन ने फौरन मोबाइल साइड पर रख दिया। तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? वजदान ने आते ही हुरैन को कहा, मेरी मर्जी, मैं जहाँ मर्जी जाऊँ। हुरैन ने बात करते हुए अपने दुपट्टे को ठीक किया जो बार बार इसके कंधे से सिरक रहा था। हुरैन की बात सुनते हुए वजदान ने चाय का कप तख्त पर रखा और खुद भी हुरैन के पास आकर बैठ गया। ये लो चाय पी लो, क्या याद करोगी कि वजदान सलमान ने तुम्हारे लिए चाय बनाई है? वजदान ने ये कहते हुए अपने चाय का घोंट लिया। तुम मेरे लिए चाय बनाकर लाए हो? ये चांद को ग्रहण तो नहीं लग गया क्या? हुरैन ने हैरत से वजदान की तरफ देखा। नहीं पीनी तो मैं 2 कप पी लूंगा, वजदान ये कहते हुए चाय के कप की तरफ हाथ लेकर गया। अरे अरे नहीं, मैं तो मजाक कर रही थी। हुरैन ने फौरन चाय का कप उठा लिया। वैसे अच्छा हुआ तुम्हारी शादी वहाँ नहीं हुई, मुझे भी वो लड़का कुछ खास नहीं लगा, अजीब सी हरकतें थी इसकी और फैमिली भी कुछ खास नहीं लगी, वजदान ने अपने दिल की जेलसी निकालते हुए कहा। वजदान की बात पर हुरैन ने सर झुकाकर वजदान को गौर से देखा। अभी ये कल कह रहा था कि इसे लड़का पसंद है और आज ये अपनी बात से मुकर कैसे गया? हुरैन ने दिल में सोचते हुए चाय का घोंट लिया। लेकिन क्या वो 5 नंबर वाली बात सच है क्या? वजदान के मुंह से ये बात निकली ही थी कि हुरैन जिसने चाय का घूंट लिया ही था वो बाहर निकल आया। क्या हुआ? चाय क्यों अटक गई तुम्हारे हलक में? वजदान ने अपना कप साइड पर रखते हुए हुरैन की तरफ देखा। नहीं तो ऐसी बात नहीं, वो चाय गर्म थी इसलिए। हुरैन ने अपने ऊपर गिरी चाय को साफ करते हुए जल्दी से बोली। अच्छा तो ये बात है, चलो चाय तो गिर गई, अब बताओ वो 5 नंबर वाली बात। वजदान ने हुरैन के झुके हुए मुंह को देखते हुए कहा, मैं क्यों बताऊं, ये मेरी लाइफ है। हुरैन ने भी बड़ी ढटाई से जवाब दिया। अच्छा तो ये तुम्हारी लाइफ है, मतलब इसमें मेरी कोई अहमियत नहीं है? वजदान ये कहते हुए हुरैन की तरफ बढ़ा। हुरैन एकदम पीछे हो गई। तुम्हें एक बात बताऊं, वजदान ने सरगोशी में हुरैन के पास आते हुए कहा। हुरैन जो पहले बड़ी बहादुरी से वजदान को जवाब दे रही थी, वजदान के यूं करीब आने पर इसकी बहादुरी हंस खाने चली गई थी। हुरैन को लगा कि आज वजदान इसे अपने दिल की बात कर ही देगा। वजदान जिसका चेहरा हुरैन के कान के पास था, इसने बात करते हुए हुरैन को देखा जिसके गाल सुर्ख हो रहे थे। वजदान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। इसने अपनी मुस्कुराहट को छुपाते हुए अपना चेहरा हुरैन के कान की तरफ लेकर गया।
तुम वाकई में सुनना चाहती हो मैं तुम्हें क्या कहने वाला हूँ? वजदान ने फिर से सरगोशी में बोला। इस बार हुरैन ने मुसीबत में सर हिलाया। हुरैन मुकम्मल तौर पर वजदान के शहर में खो गई थी और खुद को तैयार कर रही थी कि वजदान की इजहार मोहब्बत के लिए। वो बात यह है कि तुम दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ़ लड़की हो। वरदान ने ये कहते हुए दूसरे साइड पर रखा हुरैन का मोबाइल फ़ोन पकड़ लिया। अब मैं खुद देखूंगा ये 5 नंबर वाला है कौन। वजदान के हाथ में अपना मोबाइल देखकर हुरैन जो वजदान के शहर में डूबी हुई थी फौरन होश में आई, जैसे इसे इलेक्ट्रॉनिक शॉक लग गया हो। वजदान मेरा मोबाइल दो वापस। हुरैन ने वजदान के हाथ से मोबाइल पकड़ना चाहा लेकिन वजदान वहां तक से उठ गया था। लो पकड़ लो मोबाइल अगर पकड़ सकती हो। वजदान ने हाथ को ऊपर कर लिया जिसमें मोबाइल था। हुरैन उछल उछल कर अपना मोबाइल पकड़ने की कोशिश कर रही थी। देख लो तुम कितनी छोटी हो कि तुमसे मोबाइल भी नहीं पकड़ा जाता, वजदान ने हुरैन को छेड़ते हुए कहा। वजदान मुझे गुस्सा आ रहा है, मेरा फ़ोन दो मुझे, हुरैन ने कहते हुए अपना पाँव जोर से वजदान के पाँव पर दे मारा। आउच! तुम हमला भी करती हो लेकिन तुम्हारा छोटा सा पाँव मारने से मेरा कुछ नहीं जाएगा। ये लो पकड़ लो अपना मोबाइल। जब तक तुम मुझे बता नहीं दोगी मैं तुम्हारा मोबाइल नहीं दूंगा। वजदान ये कहते मोबाइल फ़ोन लेकर आगे की तरफ बढ़ा। हुरैन वजदान के पीछे भागी। वजदान फ़ोन पकड़े नीचे की तरफ जाने ही लगा था कि हुरैन बोली, रुको रुको मैं बताती हूँ। हुरैन ने अपने कमर पर हाथ रखकर वजदान को रुकने का कहा। वजदान ने नीचे जाने के लिए इसने सीढ़ियों पर कदम ही रखा था कि रुक गया। हाँ बताओ जल्दी से। वजदान दोबारा फिर से छत पर आ गया। कुछ नहीं है, ये 5 नंबर सब ड्रामा था, बस ये रिश्ता ख़त्म करवाना था इसलिए ये सब किया। हुरैन अब सीरियस मूड में बात कर रही थी। हुरैन की बात पर वजदान ने फ़ोन हुरैन की तरफ किया। और तुम शादी क्यों नहीं करना चाहती? वरदान की बात पर हुरैन ने वरदान की तरफ देखा। तुम सारी जिंदगी भी ये पूछते रहोगे ना तो मैं नहीं बताऊंगी। हुरैन ने ये कहते हुए वरदान के हाथ से मोबाइल पकड़ा और नीचे चली गई। आखिर कब तक छुपाओगी? मैं भी देखता हूँ कि तुम दिल की बात को जुबान तक आने में कब तक रोकोगी। वरदान ने दिल में सोचते हुए हुरैन को देखा जो जल्दी से सीढ़ियाँ तय कर रही थी। सहरी में सब सहरी करने में मसरूफ थे जबकि हुरैन चेहरे पर गुस्सा लाए वरदान को देख रही थी। हुरैन ये लस्सी का जग तो पकड़ाना। जग वरदान के पास ही पड़ा था लेकिन वो हुरैन को तंग करने का मौका हाथ से कैसे जाने देता। ये पास पड़ा है, नजर नहीं आता क्या? इतने लंबे हाथ हैं तुम्हारे तो खुद पकड़ लो। हुरैन ने लफ्जों को चबाकर कहा। हुरैन कितनी बुरी बात है, अगर वरदान कह रहा तो पकड़ा दो जग। शाहीन ने हुरैन को डांटते हुए कहा। माँ की बात पर हुरैन ने अपनी आंखें सुखेड़ते हुए वरदान की तरफ देखा और जग उठाकर वरदान की तरफ किया। अब इसमें लस्सी भी डाल दो, वरदान ने हुरैन के आगे गिलास करते हुए कहा। इस गिलास में लस्सी की जगह जहर न डाल दो, हुरैन ने दिल में सोचते हुए अपनी शक्ल को मजीद बगाड़ा। हुरैन क्या हरकतें कर रही हो? कब से वरदान ने गिलास रखा हुआ है, तुम इसमें लस्सी क्यों नहीं डाल रही? शाहीन ने गुस्से से हुरैन के हाथ से जग पकड़ा। अरे चची रहने दे, मैं खुद डाल लेता हूँ, वरदान ने अपनी हंसी रोकते हुए शाहीन के हाथ से जग पकड़ लिया। तुम लोग सहरी कम और बातें ज्यादा कर रहे हो और टाइम देखो क्या हो गया है, जल्दी से सहरी करो। सलमान साहब ने आते ही सबको चुप करवा दिए जबकि सहरी खत्म होने में अभी 30 मिनट बाकी थे। इसको देखो यहाँ भी सो रहा है, शाहीन ने हनान के कान से पकड़ते हुए इसका सर टेबल से उठाया। भाभी अभी वो छोटा है, बाद में रख लेगा, रोजे अभी से सोने दें। आप भी इसे उठा देती हैं। जाओ हनान, कमरे में जाकर सो जाओ। हनान की आंखें बंद थी और वो अपनी ताई की आवाज़ सुनते ही कुर्सी से उठा और कमरे में चला गया। आंखें इसकी बंद है लेकिन कान खुले हुए हैं, ड्रामेबाज के आशा ने सरगोशी में कहा। आशा की बात सुनकर हुरैन से कोनी मारते हुए चुप करवाया। सारी से फारिग होकर सलमान साहब और वजदान नमाज पढ़ने चले गए और हुरैन आयशा कुरान पढ़ने बैठ गई। कुरान पढ़ने के बाद हुरैन ने बाहर खिड़की में देखा सलमान साहब वजदान को कुछ कह रहे थे। हुरैन को लगा कि शायद वो वजदान ने सताए सलमान को रात वाली बात का बता दिया है। हुरैन की बेचैनी अब बढ़ गई और वो वरदान के अंदर आने का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर बाद वरदान जैसे अंदर आया, हुरैन फौरन वरदान के रास्ते में आ गई। क्या बातें हो रही थी? हुरैन ने अपना हाथ कमर पर रखते हुए वरदान को कहा। कुछ नहीं, मेरा रास्ता छोड़ो। वरदान संजीदा मूड में था। नहीं, मुझे बताओ क्या बात हो रही थी? तुमने ताए जान को बता तो नहीं दिया? हुरैन ने फौरन बात कर दी जिससे वो बेचैन थी। इतना बेवकूफ़ नहीं हो मैं समझी, हर किसी को अपने जैसा ना समझा करो और शाम को तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारे ताए जान ने क्या कहा है। और अब मेरा रास्ता छोड़ो, मुझे ऑफिस के लिए तैयार होना है। वरदान के जवाब पर हुरैन रास्ते से हट गई। इसे क्या हुआ है? इसका मुंह क्यों लटका हुआ है? और ये शाम को क्या होने वाला है? हुरैन ये सब सोचते हुए अपने कमरे की तरफ चली गई। अम्मी, शाम को क्या होने वाला है? हुरैन ने अपनी माँ से पूछा जो कपड़े अलमारी में रख रही थी। क्या होने वाला है? क्या कह रही हो? शाहीन ने हुरैन की बात इग्नोर करते हुए कहा। अम्मी, मैंने कोई मुश्किल बात नहीं की, यही पूछा है कि शाम को क्या होने वाला है। हुरैन ने अपनी बात को दोहराते हुए कहा। देख कैसे माँ से बात करी है। शाहीन ने हाथ में पकड़े सूट को हुरैन की तरफ फेंका।
शुक्र है अम्मी आपने जूती नहीं पहनी हुई थी। हुरैन ने सूट को कैच करते हुए कहा, मैं बताती हूँ तुम्हें, तुम जूतियों के ही लायक हो। इससे पहले शाहीन हुरैन की तरफ आती हुरैन फौरन बेड से उछलकर भाई की तरफ भाग गई। ताया ताई ने बिगाड़ कर रख दिया है इसे, गज भर की जबान हो गई है इसकी। शाहीन ने जमीन पर पड़े सूट को उठाते हुए कहा। हुरैन को अपनी माँ से पता न लगने पर मायूसी हुई। अब इसका अगला टारगेट इसकी ताई थी, लेकिन ताई से पूछने के लिए हुरैन को बड़े जुर्रत और हिम्मत की जरूरत थी, और ये दोनों ही हुरैन के पास कुछ एक्स्ट्रा थे। हुरैन अपनी ताई आलिया को ढूंढते हुए बाहर लॉन में आ गई। इसने जब लॉन में नजर दौड़ाई तो उसे पौधों वाली साइड पर ताई नजर आ गई, जो पौधों को पानी दे रही थी। लाए ताई जान, मैं पानी दे देती हूँ। रैन ने आलिया के हाथ से पानी का पाइप पकड़ते हुए कहा। तुम आज जल्दी उठ गई हो। आलिया ने हुरैन को मामूल से हटकर जल्दी देख लिया था, नहीं तो हुरैन की सुबह तो दोपहर के 12 बजे ही होती थी। जी ताई, वो शाम को कुछ होने वाला है ना, तो इसलिए, हुरैन ने बेध्यानी में कहा। क्या होने वाला है हुरैन? अल्लाह खैर करे, क्या होने वाला है? आलिया ने हुरैन की बात पर शॉक्ड होकर कहा। नहीं, वो मेरा मतलब था कि शाम को इफ्तारी होनी है ना, इसलिए। हुरैन को समझ नहीं आई कि वो ताई को क्या जवाब दे, और क्या बताया कि वरदान ने कहा था और इसी वजह से वो सो भी नहीं सकी थी। हुरैन, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तुम कैसी बातें कर रही हो और उठ भी जल्दी गई हो? इफ्तारी तो रोजाना ही होती है, आज कोई खास तो नहीं होनी? आले ने हुरैन के माथे पर हाथ रखते हुए कहा। हुरैन को अब अपनी कही हुई बात पर शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। मुझे लगता है कि मैं जाकर सो जाती हूँ, हुरैन ने अपना सर खुजाते हुए कहा, और फिर पानी का पाइप वहीं छोड़कर तेजी से अंदर की तरफ आ गई। वजदान, वजदान, तुम्हें मैं छोड़ूंगी नहीं। तुमने जानबूझकर ये कहा है ना? मुझे पता चल गया है, अब देख रहा मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। हुरैन ने कमरे में आते गुस्से से कहा। लेकिन वो ये क्यों कहेगा? वो भी इतने संजीदा मूड में, लगता है दाल में कुछ काला है। शाहीन और आर्य दोनों किचन में इफ्तारी की तैयारी कर रही थी। हनान टीवी लगाए कार्टून देखने में मसरूफ था। तुम क्या रमजान में कार्टून देखने बैठ जाते हो? आयशा ने टीवी लॉन्च में आते ही हनान से टीवी रिमोट पकड़ते हुए टीवी को बंद कर दिया। आयशा, आप ही ना करें, मुझे देखने दें कार्टून, हनान ने इल्तिजा करते हुए कहा। नहीं, नहीं देखने दूंगी कार्टून। एक तो रोजे नहीं रखते और ऊपर से रमजान में अय्याशी करते हो। आयशा ने रिमोट को अपने बाजू तले छुपाते हुए कहा। ठीक है, ना दे रिमोट, मैं आपको ही देख लेता हूँ। वैसे भी आपकी शक्ल भी किसी कार्टून से कम नहीं है। हनान से जब कुछ ना हो पाए तो उसने आशा को ये बात करते हुए अपना गुस्सा निकाला। क्या कहा? मेरी शक्ल कार्टून जैसी है? तो मैं तुम्हें बताती हूँ। आशा हनान की तरफ लपकी, लेकिन हनान अपनी जान बचाते हुए जल्दी से बाहर की तरफ दौड़ा। आगे से हुरैन आ रही थी। हनान सीधा हुरैन से जा टकराया। हाय मेरे अल्लाह, मेरा पाँव तोड़ दिया। हनान हुरैन से टकराते हुए इसने अपना भारी भरकम पाँव हुरैन के पाँव पर दे दिया। हाय मेरा पाँव टूट गया, मैं ईद पर जूती कैसे पहनूंगी? हुनैन लड़खड़ाती हुई कुर्सी पर आकर बैठ गई। इसको अपने पाँव से ज्यादा ईद पर पहनी जूती की फिक्र हो रही थी। तुम दोनों ने हर रोज घर को मैदान जंग बनाया होता है। शाहीन टीवी लॉन्च में हुरैन के रोने की आवाज़ सुनकर आई। अम्मी, ये मुझे टीवी का रिमोट नहीं दे रही थी, हना ने अपनी माँ को आशा की शिकायत लगाते हुए कहा। और तुम मुझे जो कार्टून कह रहे थे वो? आशा ने भी बराबर जवाब दिया। इधर पकड़ा रिमोट, ठीक ही तो कह रहा है हनान, ऐनक वाले जिन की तरह हुलिया बनाया हुआ है तुमने। जा और बालों को समेट समेट जाकर। शाहीन ने जैसे आशा को ऐनक वाला जिन कहा। हनान की हंसी निकल गई। हुरैन ने जिस पर हमला हुआ था वो कभी अपनी माँ को देख रही थी तो कभी आशा को। अरे हाँ आशा, मैं भी सोच रही थी कि तुम्हारी शक्ल किससे मिलती है ऐनक लगाकर। अम्मी ठीक कह रही हैं, हुरैन ने आशा का बगौर जायजा लेते हुए कहा। अब तुम भी चुप कर जाओ और ये ड्रामेबाजी बंद करो और मेरे साथ आकर किचन में मदद करो, कुछ मेहमान आने वाले हैं इफ्तारी में। शाहीन के ही कहने की देर थी, हुरैन अपने पाँव की तकलीफ भूलकर खड़ी हो गई। क्या मतलब, फिर से मेरे रिश्ते के लिए आ रहे हैं? हुरैन को टेंशन होने लगी। इसने तो कोई प्लान नहीं बनाया था और इतनी जल्दी बन भी नहीं सकता था। नहीं नहीं, रिश्ते वाले नहीं आ रहे, वो तुम्हारे ताया के दोस्त हैं, है ना, जो दुबई में थे। इनकी मिसेज और बेटा आ रहे हैं, वो ईद यहाँ ही करेंगे। तुम्हारे ताया की कॉल आई है, कहा है कि अच्छे से मेज़बानी करनी है, तो चल मेरे साथ। शाहीन ये कहते हुए टीवी लॉन्च से बाहर आ गई। अच्छा, तो शाम को ये होना था, लेकिन इसमें मुंह फुलाने वाली तो कोई बात नहीं है। तो वजदान क्यों मुंह फुलाकर कह रहा था अच्छा है, घर में रौनक लग जाएगी। हो रहने दिल में सोचकर अपनी माँ के पीछे किचन में आ गई। माशाल्लाह, आपकी बेटी कितनी बड़ी हो गई है, मैंने इसे बचपन में देखा था तब ये 5 साल की थी। मिसिस सलीम ने हुरैन को देखते ही कहा, जो सलाम करने अंदर आई थी। एक तरफ सलमान साहब के दोस्त की बीवी मिसिस सलीम बैठी थी, तो दूसरी जानिब इनका बेटा शहरियार बैठा था। शक्ल सूरत अल्लाह ने शहरियार को अच्छी खासी दी थी, शख्सियत में भी वो अलग ही दिख रहा था। दुबई रहकर भी इसके अंदर तहजीब थी। इसने आंख उठाकर सबके सामने एक बार भी हुरैन को नहीं देखा था। जी बिल्कुल, बस वक़्त का पता नहीं चलता
اور بچے بڑے ہو جاتے ہیں، لیکن مجھے اچھے سے یاد ہے کہ جب شہریار آپ سے ڈانٹ کھا کر آتا تھا تو سیدھا میرے پاس آتا تھا۔ شاہین کی بات پر مسز سلیم ہنس پڑی اور شہریار جو بڑے ادب سے بیٹھا تھا اس کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ اچھا، تو یہ وہ میرا ہمسایہ دشمن ہے جس نے بچپن میں میری ماں کی محبت پر قبضہ کیا ہوا تھا۔ حرین کو یاد آ گیا کہ وہ جب بھی اپنی ماں سے کچھ کہنے کے لیے جاتی ان کے پاس ایک معصوم سی شکل والا بچہ بیٹھا ہوتا تھا جو ہمیشہ روتا ہی رہتا تھا، اور شاہین اسے چپ کروانے کے چکر میں حرین کی باتوں کو اگنور کر دیتی تھی۔ حرین نے آنکھیں سکیڑتے ہوئے غصے سے شہریار کی طرف دیکھا۔ دیکھو کتنا معصوم بن کر بیٹھا ہے، اسے تو میں مزہ چکھاؤں گی، اب دوبارہ آ گیا ہے میرا حق مارنے۔ حرین یہ سوچتے ہوئے ڈرائنگ روم سے باہر آ گئی، یہ وجدان کہاں ہے، ابھی تک آیا کیوں نہیں؟ حرین نے باہر آتے ہی مین گیٹ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کس کو ڈھونڈ رہی ہو؟ اچانک وجدان کی آواز سن کر حرین نے چونک کر اپنے پیچھے دیکھا۔ تم کب آئی؟ حرین نے وجدان کو دیکھا جو گھر کے کپڑوں میں تھا۔ یہ آفس سے کب آیا؟ مجھے کیوں نہیں پتا چلا؟ حرین وجدان کی طرف دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ میں تو دوپہر کو ہی آ گیا تھا، کیوں کیا ہوا ہے؟ وجدان نے لاپرواہی سے جواب دیتے ہوئے اپنی قمیض کی آستینوں کو فولڈ کرتے ہوئے کہا، وہ گھر میں مہمان آئے ہیں، ان کا ہی تم سب صبح کہہ رہے تھے نا؟ حرین نے وجدان سے تصدیق چاہی۔ ہاں۔ وجدان اپنے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ تو تم مل آئی ان سے کیا؟ حرین نے وجدان کی خاموشی کو دیکھتے ہوئے کہا، میں کیوں ملوں ان سے، میرا کیا کام؟ وجدان نے مختصر جواب دیا۔ اچھا یہ بات ہے۔ حرین کو وجدان کا یہ رویہ سمجھ نہیں آ رہا تھا، اس نے اپنے بالوں کی لٹ کو گول گول گھماتے ہوئے کچھ سوچا، لیکن میں تو مل آئی ہوں، میرا بھی کوئی کام نہیں تھا ان سے، تو تم بھی مل آؤ۔ حرین کچھ سوچنے کے بعد بولی، کیا کہا تم نے؟ تم مل آئی ہو، کس وجہ سے؟ حرین کی بات پر وجدان نے اپنا رخ حرین کی طرف کیا۔ کوئی ضرورت نہیں تھی اندر جا کے ان سے ملنے کی، اور ہاں جب تک وہ یہاں ہے تم اپنے کمرے سے کم ہی نکلنا۔ وجدان یہ کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ اسے کیا ہوا ہے؟ میں کیوں نہ نکلوں اپنے کمرے سے؟ اور کیا وہ یہاں رہنے آئے ہیں؟ وجدان نے جاتے جاتے حرین کو کشمکش میں ڈال دیا تھا۔ اس کے ذہن میں سوالوں کی بارش ہو رہی تھی، لیکن جواب دینے والا وہاں سے چلا گیا تھا۔ عشاء کی نماز کے بعد حرین لون میں چائے کا کپ پکڑے چہل قدمی کر رہی تھی۔ شہریار جو اندر تھا حرین کو دیکھتے ہوئے وہ بھی لون کی طرف آ گیا۔ کیسی ہیں آپ؟ شہریار نے آتے ہی حرین کو کہا۔ حرین جو چہل قدمی کر رہی تھی وہیں رک گئی۔ آپ نے مجھ سے کچھ کہا؟ حرین نے لاپرواہی سے جواب دیا، جی ہم آپ سے وہی مخاطب ہیں۔ شہریار نے خالص اردو کا استعمال کرتے ہوئے کہا، اچھا آپ ہم سے مخاطب ہیں، لیکن ہم آپ سے مخاطب نہیں ہو سکتے۔ حرین نے شہریار کو اس کی ہی زبان میں جواب دیا، ہم آپ کی بات سمجھے نہیں، کہ آپ ہم سے ناراض ہیں؟ ہمیں تو لگا تھا کہ آپ بے صبری سے ہمارا انتظار فرما رہی ہوں گی۔ شہریار نے حرین کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ شہریار کا جواب سن کر حرین کو ہنسی آ گئی۔ اسے بالکل بھی توقع نہیں تھی کہ شہریار جسے وہ بچپن میں جانتی تھی موٹا آلو کی طرح تھا، آج وہ اس کے سامنے مرزا غالب بن کر کھڑا تھا۔ میں جان کے مان پاؤں تو عرض کروں ایک بات؟ حرین نے بھی شہریار کی طرح زبان استعمال کرتے ہوئے کہا، جی جی فرمائیے، ہم آپ کی بات سننے کے لیے بےتاب ہیں۔ شہریار نے جواب دیا۔ حرین نے بات کرنے سے پہلے اپنا گلا صاف کیا اور پھر شہریار کی طرف دیکھا۔ ہمیں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس پینٹ کوٹ میں ایک عدد مرزا غالب بھی ہو سکتے ہیں۔ ہمیں آپ کی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی کیونکہ ہم انگلش میڈیم سے پڑھے ہیں، تو اب اس معصوم سی لڑکی کو اجازت دیں۔ حرین نے تھوڑا سر جھکاتے ہوئے اپنی ہنسی کو کنٹرول کیا اور شہریار کو کہا، لیکن جیسے ہی حرین نے اپنا سر اٹھایا اس کے سامنے شہریار کے ساتھ وجدان کھڑا تھا جو سینے پر ہاتھ باندھے حرین کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ میں بس جانے ہی والی تھی، حرین نے یہ کہا اور تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے اندر کی طرف بڑھی۔ رک جاؤ وہیں، وجدان نے وہیں کھڑے جاتی ہوئی حرین کو کہا۔ حرین کے اٹھتے قدم وہیں رک گئے تھے۔ اس نے سانس اندر کی طرف کھینچا اور گردن موڑ کر وجدان کی طرف دیکھا جو آنکھوں میں غصہ لیے حرین کی طرف دیکھ رہا تھا۔ شہریار جو لون میں کھڑا تھا، وجدان کے یوں بولنے پر اس نے وجدان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وجدان جو حرین کی طرف دیکھ رہا تھا، اس نے گردن موڑ کر پہلے اپنے کندھے پر شہریار کا ہاتھ دیکھا، پھر شہریار کی طرف آنکھوں میں غصہ لیے دیکھا۔ لڑکیاں نازک کلی ہوتی ہیں، ان سے اتنے سخت لہجے میں بات نہیں کرتے، شہریار نے وجدان کے یوں غصے سے بولنے پر کہا۔ وجدان نے جیسے شہریار کی طرف غصے سے دیکھا تو شہریار اپنی ہنسی دبا کر کھڑا تھا۔ وجدان نے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے شہریار کو دیکھا اور پھر گردن موڑ کر حرین کی طرف دیکھا جو وہیں وجدان کی طرف پشت کر کے کھڑی تھی۔ جاؤ تم اندر، میں آ کر بات کرتا ہوں، وجدان نے حرین کو جیسے جانے کا کہا۔ حرین نے 120 کی رفتار سے وہاں سے غائب ہو گئی۔ یہ تم کیا کر رہے تھے؟ ہاں، حرین کے جاتے ہی وجدان نے شہریار سے کہا۔ وجدان کی بات پر شہریار جو اپنی ہنسی رو کر کھڑا تھا ہنس پڑا۔ کچھ نہیں یار، بس تھوڑا شوگر لگا رہا تھا، شہریار نے اپنے آپ کو نارمل بات کرتے ہوئے کہا۔ ویسے تم نے اتنی خالص اردو کہاں سے سیکھی؟ وجدان اب شہریار کے ساتھ لون میں چہل قدمی شروع کر دی۔ بس یہ میرا ٹیلنٹ ہے، ایویں نہیں، مجھے اسکول میں سارے فل ایکٹر کہتے تھے، شہریار نے اپنی تعریف کرتے ہوئے کہا۔ اچھا بس،
اب جو کام تم کرنے آئے ہو نا، اس میں کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے، سمجھے؟ میں ذرا اندر کا جائزہ لے آؤں، سمجھ تو گئے ہو نا؟ وردان نے شہریار کے کندھے پر تھپکی دیتے ہوئے کہا۔ جی باس، سمجھ گیا، اب جائیں، ہم یہاں اکیلے ہی چاند سے ہمتن گوش ہو جاتے ہیں۔ شہریار نے پھر خالص اردو میں بات کی، جو سن کر وردان بھی ہنس پڑا۔ حورین کمرے میں آتے ہی پریشان ہو گئی تھی، اسے اندازہ نہیں تھا کہ وردان یوں اچانک آ جائے گا۔ ویسے میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی اس شہریار غالب سے، لیکن یہ وردان کو یوں غصہ کیوں آ رہا تھا؟ حورین یہی سوچتے ہوئے کمرے میں چکر لگا رہی تھی، تبھی وردان نے کمرے کے دروازے پر دستک دی، جو پہلے سے ہی کھلا ہوا تھا۔ وردان کو دیکھتے ہی حورین کی سانسیں رک گئی، اس نے اپنی سانس کو وہیں روک لیا۔ تم میرے کمرے میں کیا کر رہے ہو؟ حورین نے سانس لیتے ہوئے خود کو نارمل کرتے ہوئے کہا۔ اور تم اس دبئی والے کے ساتھ کیا کر رہی تھی؟ وردان نے الٹا حورین کو کہا۔ میری مرضی، میں جس سے بات کروں، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ حورین نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ اچھا تو یہ بات ہے، تمہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مجھے کیا اچھا لگتا ہے کیا نہیں؟ وجدان آج طے کر کے آیا تھا کہ آج حورین کے منہ سے اس کے دل کی بات نکلوا لے گا۔ وجدان کی بات پر حورین جیسے ٹھہر گئی، آج پہلی بار وجدان نے ایسی بات کی تھی، لیکن وہ بھی اپنی ضد کی پکی تھی۔ ہاں مجھے نہیں فرق پڑتا، حورین نے سینے پر ہاتھ باندھتے ہوئے وجدان کو جواب دیا۔ سچ میں تمہیں فرق نہیں پڑتا؟ وجدان یہ کہتے ہوئے 2 قدم آگے کو بڑھا۔ اب حورین اور وجدان میں کچھ ہی فاصلہ رہ گیا تھا۔ ہاں مجھے نہیں فرق پڑتا، حورین نے لفظوں کو توڑتے ہوئے کہا۔ ایک بار پھر سوچ لو، وجدان نے کہا، اور پھر اپنے قدم آگے کو بڑھائے۔ اب حورین اور سہم کی، اس سے پہلے وجدان کبھی حورین کے اتنے قریب نہیں آیا تھا۔ حورین کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کہے۔ بولو، خاموش کیوں ہو؟ وجدان نے حورین کی بڑی سی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ بول دیا نا کہ مجھے نہیں فرق پڑتا، حورین نے یکدم جواب دیتے ہوئے وجدان کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پیچھے کی جانب دھکا دیتے ہوئے کہا۔ اچھا تو یہ بات ہے، ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، اب جو ہوگا اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وجدان نے اب حورین کی طرف نہیں دیکھا اور اب بات کرتے ہوئے کمرے سے باہر جانے کے لیے مڑا۔ اور ہاں، میرے لیے چائے لے کر آؤ، وجدان نے جاتے ہوئے حورین کی طرف بغیر دیکھے کہا اور کمرے سے باہر آ گیا۔ ارے حورین، یہ تم نے کیا کر دیا؟ کیوں یہ کہہ دیا کہ تمہیں فرق نہیں پڑتا؟ حورین نے اپنا سر پکڑتے ہوئے کہا۔ اب میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ حورین کے چہرے پر پریشانی اور افسوس کے ملے جلے اثرات تھے۔ ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے سلمان صاحب، بلکہ ہمارے لیے تو یہ خوشی کی بات ہوگی۔ مسز علیم نے سحری کے وقت سلمان صاحب اور عالیہ سے بات کرتے ہوئے کہا۔ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، بس شاہین بھابی آ جائیں، وہ نماز پڑھ رہی ہیں، پھر اس نیک کام کو آج ہی انجام دے دیتے ہیں، عالیہ نے مسز علیم کو کہا۔ اتنے میں شاہین نماز پڑھ کر ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ لو بھابی بھی آ گئی، عالیہ نے شاہین کو دیکھتے ہوئے کہا۔ شاہین بھابی، میں مسز علیم سے وہی بات کر رہی تھی جو ہم سب رات کو کر چکے تھے، عالیہ نے شاہین کو بتاتے ہوئے کہا۔ اور اب مسز علیم کو بھی اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے، عالیہ نے اپنی بات مکمل کی۔ یہ تو اچھی بات ہے، ہم کون سے اجنبی ہیں، اتنا عرصہ ساتھ گزارا ہے، تو دیر کس بات کی؟ کل شاید 4 رات ہو جائے تو ہم کل ہی حورین اور شہریار کا نکاح کروا دیں گے اور عید پر رخصتی ہو جائے گی۔ اس طرح یہ عید بھی ہمارے لیے یادگار بن جائے گی، ہر سال دونوں اپنی شادی کی سالگرہ عید پر ہی منا لیں گے، شاہین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شاہین بھابی ٹھیک کہہ رہی ہیں، تو پھر آج کی سحری ہمارے لیے مبارک ثابت ہوئی، سلمان صاحب یہ کہتے ہوئے سب کو شہریار اور حورین کے رشتہ پکا ہونے پر مبارکباد دی۔ حورین آپی، حورین آپی، حورین آپی، عائشہ بھاگتی ہوئی حورین کے پاس آئی۔ کیا ہوا عائشہ، ایسے آوازیں کیوں دے رہی ہو؟ قیامت تو نہیں آ گئی؟ حورین جو بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی عائشہ کو دیکھ کر بولی۔ حورین آپی سمجھو قیامت آ گئی، عائشہ نے پھولتے ہوئے سانس کے ساتھ کہا۔ عائشہ آرام سے بات کرو، اگر بتانا ہے پہلے آرام سے بیٹھ جاؤ پھر بتاؤ۔ حورین عائشہ کے یوں بولنے پر کوفت محسوس کر رہی تھی۔ حورین آپی، یہ وقت بیٹھنے کا نہیں ہے، یہ وقت جنگ کرنے کا ہے، جنگ۔ آپ کی اور اس کی شہریار کی بات پکی ہو گئی ہے اور کل نکاح بھی ہے آپ دونوں کا۔ عائشہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلنے کی دیر تھی، حورین بیڈ سے اچھل کر زمین پر آ گئی۔ کیا کہا تم نے؟ اگر یہ جھوٹ ہوا تو میں تمہاری جان لے لوں گی، حورین نے آگے بڑھ کر عائشہ کی گردن پر اپنے دونوں ہاتھ جمائے۔ نہیں حورین آپی، یہ سچ ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، میں ابھی سن کر آ رہی ہوں اپنے کانوں سے، اگر یقین نہیں ہے تو یہ ویڈیو دیکھ لیں جو میں نے بنائی ہے۔ عائشہ نے اپنی جان بچاتے ہوئے موبائل آگے کر دیا۔ حورین نے جلدی سے عائشہ کے ہاتھ سے موبائل پکڑا اور ان کی ویڈیو کو دیکھتے ہوئے حورین کی آنکھیں مزید پھیل رہی تھی۔ عائشہ جاؤ، جا کر میرے کفن دفن کا انتظام کروا دو، میں مرنے والی ہوں، حورین نے ویڈیو دیکھتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی بیڈ پر بے جان ہو کر بیٹھ گئی۔ دیکھا، میں نے سچ کہا تھا، پتہ نہیں آپ مرتی ہیں کہ نہیں، لیکن مجھے تو مارنے ہی والی تھی نا، عائشہ نے اپنی گردن پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ عائشہ بات سن، ادھر آ کر بیٹھ، دیکھ تو میری بہن ہے نا، تو مجھے مرنے سے روک سکتی ہے نا؟ میں اگر اس مسٹر غالب سے شادی کر لی تو میری محبت کا کیا بنے گا؟ حورین نے رونے والی شکل بناتے ہوئے کہا۔ حورین آپی، میں اب کچھ نہیں کر سکتی، اب تو سب فائنل ہو چکا ہے، عائشہ نے ہمدردانہ انداز میں کہا۔
یہ مجھ سے کیا ہو گیا؟ آشا کی ابھی بات پوری ہوئی تھی کہ حورین یکدم بیڈ سے اچھل کر کھڑی ہوگی۔ کیا ہوا آپی؟ آپ کو آشا بھی چونک گئی؟ اس لیے وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ سوچ لوں، اگر میں ہاں کر دیتی ہوں تو آج ہی یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ کتنی بدو ہوں۔ حورین اپنے ہی پاؤں میں کلاڑی مار دی۔ حورین نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، حورین اپی آخر ہوا کیا ہے؟ آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ آشا نے حورین کی حالت دیکھتے ہوئے کہا، کیا بتاؤں آشا؟ میں تمہیں کیا بتاؤں؟ بس یہ سمجھ لو کہ میری کشتی وہاں ڈوب رہی ہے جہاں مرزا غالب کی روح ہے۔ حورین نے اب مایوسی سے کہا، لیکن میں بھی اتنی آسانی سے ہار ماننے والوں میں سے نہیں ہوں، میں امی سے بات کروں گی۔ حورین نے جوش دکھاتے ہوئے کہا، ہاں آپی یہ ٹھیک ہے، جب آپ امی سے بات کر لیں تب مجھے آ کر اٹھا دینا۔ آشا نے اپنے اوپر چادر اوڑھتے ہوئے کہا، دشمن ہو تم میری، اپنی آپی کا ساتھ نہیں دو گی؟ حورین نے آشا کے منہ سے چادر ہٹاتے ہوئے کہا، آپی اب پانی سر سے اونچا ہو گیا، آپ سو جاؤ کیونکہ آپ کی قسمت بھی اب سو گئی ہے۔ آشا نے دوبارہ چادر اوڑھ لی۔ آشا کی اس بات پر حورین کی رونے والی شکل بن گئی تھی۔ امی یہ کیا بات ہوئی؟ آپ نے مجھ سے پوچھا نہیں اور میری شادی فکس کر دی، اوپر سے ظلم کی انتہا کہ آج اگر چاند نظر آ گیا تو شادی ہو جائے گی۔ کچھ تو سوچے، میں اسے مرزا غالب کی روح کے ساتھ کیسے رہ سکتی ہوں؟ حورین اپنی ماں کی منتیں کر رہی تھی جو آج کے نکاح کے انتظامات دیکھ رہی تھی۔ میرا زیادہ سر مت کھاؤ سمجھی، پہلے بھی تم نے اس لڑکے کو بھگا دیا تھا اور اب کی بار ایسا تمہیں ہم نے موقع ہی نہیں دیا کہ تم کوئی اپنی استادی کرو۔ شاہین نے لسٹ چیک کی، سامان منگوانے کے لیے۔ کیا؟ کون سی استادی؟ اپنی ماں کے منہ سے بات سن کر حورین شاکڈ ہو گئی۔ اسے یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ اس دن کا کارنامہ اس کی ماں کو بھی پتہ چل جائے گا۔ اب زیادہ بولی مت بنو اور جا کر اپنے نکاح کی تیاری کرو۔ وجدان کو میں نے کہا ہے کہ تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہو باہر سے لانے کی تو اس کو کہہ دینا، اور ہاں میں نے اپنے نکاح کا جوڑا نکالا ہے، وہ تم پہنو گی، اور اب میرے پاس مت آنا۔ شاہین کہتے ہوئے ڈرائنگ روم سے نکل کر کچن میں آ گئی۔ حورین وہیں ہکی بکی کھڑی رہی کہ یوں اچانک اس پر ناگاساکی کا بم کس نے گرا دیا تھا۔ میں اپنی جان دے دوں گی لیکن اس مرزا غالب سے شادی نہیں کروں گی۔ حورین کمرے میں بیٹھی اپنے نکاح کے جوڑے کو دیکھ دیکھ کر ٹیشو باکس خالی کر رہی تھی۔ آپی آپ سے ایک بات کہوں، اگر آپ نے اپنی جان دینی ہے تو میں نیٹ سے اس کے آسان طریقے نکال کر دے دوں کیا؟ آشا نے موبائل کھولتے ہوئے کہا، یہ دیکھ میری دشمن بہن، میرے مرنے کا اسے کتنا انتظار ہے۔ آشا کی بات پر حورین نے کشن اٹھا کر اس کی طرف پھینکا۔ حورین آپی اس میں میرا کیا قصور ہے؟ آپ نے خود ہی تو مرنے کا کہا تھا، اور ویسے بھی آپ کی شادی ہو یا آپ مرنے لگی ہوں تو دونوں طرف میرا ہی فائدہ ہے، آپ کی ساری چیزیں مجھے مل جائیں گی۔ آشا نے بڑی خوش ہو کر کہا، نکل جا کمرے سے، نہیں تو میں پہلے تمہاری جان لوں گی۔ حورین نے اس بار اپنی ماں کی طرح جوتی اٹھائی۔ جوتی کو دیکھتے ہی آشا فوراً کمرے سے بھاگ گئی۔ حورین کمرے سے دبے پاؤں باہر آئی۔ باہر آتے ہی اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ پورے کا پورا گھر شادی کی تیاریوں میں مصروف تھا جس میں وجدان پیش تھا۔ حورین یہ سب دیکھتے ہوئے پریشان ہوگی، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ ایک ہی رات میں یہ سب کچھ ہو گیا تھا۔ امی یہ لیں، یہ سب مہمانوں کی لسٹ ہے جو افطاری کے بعد آنے والے ہیں۔ تائی عالیہ نے کہا ہے کہ میں آپ کو دکھا دوں، اگر اس میں سے کسی کو بلانا ہے تو وہ بھی بتا دیں۔ آشا نے لسٹ شاہین کو دی جو گھر کی سجاوٹ کرنے میں مصروف تھی۔ حنان اپنے دوستوں کے ساتھ باہر لون میں کرسیاں رکھنے میں مصروف تھا۔ ابھی حورین یہ سب دیکھ رہی تھی کہ اس نے باہر دروازے سے اندر وجدان اور شہریار کو آتے دیکھا۔ وجدان کے ہاتھ میں دولہے کا سوٹ تھا اور وہ بڑے خوشگوار موڈ میں شہریار سے بات کر رہا تھا۔ ہائے میری قسمت، یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ میں نے کیوں انکار کر دیا وجدان کو؟ حورین نے دیوار کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے کہا، اگر میں بیمار پڑ جاؤں تو شاید یہ نکاح رک جائے گا۔ حورین کے دماغ پر یہ آئیڈیا آتے ہی اس کے دماغ کی بتی روشن ہو گئی۔ یہ ٹھیک رہے گا، یہ سوچتے ہوئے اس نے اپنا رخ ڈرائنگ روم کی طرف کیا جہاں تقریباً سب موجود تھے سوائے سلمان صاحب اور وجدان کے۔ حورین جیسے ہی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی اس نے اپنا پیٹ پر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ آؤ حورین دیکھو سب کتنا اچھے سے ہو رہا ہے، لون کو بھی وجدان نے خود سجایا ہے۔ عالیہ نے حورین کو آتے دیکھ کر کہا، جی تائی۔ حورین نے بوجھل الفاظ میں جواب دیا اور لڑکھڑاتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئی۔ تمہیں کیا ہوا ہے حورین؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ عالیہ نے ہاتھ سے پھولوں کی لڑی کو چھوڑتے ہوئے حورین کے پاس آئی۔ بس تائی جی پیٹ میں بہت درد ہے، حورین نے فل ایکٹنگ کرتے ہوئے اپنی تائی کو کہا۔ ارے کوئی درد وغیرہ نہیں ہے، اسے منہ تو رکھتی نہیں ہے سحری میں، اور اب یہی حال ہوگا، خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ شاہین حورین کے ڈرامے کو سمجھ رہی تھی۔ نہیں بھابی دیکھے نا، حورین کا رنگ بھی پیلا پڑ رہا ہے۔ عالیہ نے حورین کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کیا کھا لیا تھا حورین تم نے؟ مجھے فکر ہو رہی ہے، شام کو تو تمہارا نکاح ہے اور تمہاری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ عالیہ مزید پریشان ہو گئی۔ تائی جی، حورین آپی نے زیادہ تو کچھ نہیں کھایا تھا، بس 2 پراٹھے اور 2 لسی کے گلاس اور ساتھ رائتا سالن بس۔ آشا جو سب کی تیاریوں کی ویڈیو بنا رہی تھی بولی، 3 انڈوں کو بھول گئی ہو آشا کیا؟
हुरैन फौरन बोल पड़ी, अल्लाह हुरैन ये सब तुमने खाया था क्या? इसलिए तो तुम्हारे पेट में दर्द है, ये इंसानों का खाना थोड़ी है, ऐसे तो पहलवान खाते हैं। आलिया सुनकर शॉक्ड हुई। आलिया की बात पर आयशा और शाहीन की हंसी निकल गई। ताई जान, अभी कुछ कम खाया था इसलिए लगता है कि पेट में भूख की वजह से दर्द हो रहा है। हुरैन बात करते हुए सोफे से उठ गई। क्या भूख से? आशा ने हैरानगी से कहा। मैं अपने कमरे में आराम करती हूँ, शायद ठीक हो जाऊँ। हुरैन ये कहते हुए जैसे सोफे से उठी, इसने फौरन अपनी आंखें बंद करते हुए खुद को सोफे पर बड़ी एहतियात से गिरा लिया। अरे हुरैन क्या हुआ? ये तो बेहोश हो गई है, पानी लेकर आओ। हुरैन को यूं बेहोश होकर गिरने पर आलिया बोली, लेकिन हुरैन आपी का तो रोज़ा है। आशा ने जवाब दिया, ज़्यादा बातें ना कर, पानी लेकर आ, मुंह पर पानी के छींटे मारने हैं। अब शाहीन भी परेशान हो गई थी। वो जल्दी से हुरैन के पास आकर इसका सर गोद में लिया। मेरी बच्ची आंखें खोलो, क्या हुआ है? शाहीन की परेशान आवाज़ सुनकर हुरैन ने थोड़ी सी आंखें खोलकर सारे तरफ जायजा लिया। सब इसके इर्द गिर्द मौजूद थे। ये सब देखते हुए हुरैन ने दोबारा आंखें बंद कर दी। ये पानी किसके लिए लेकर जा रही हो? तुम्हारा रोज़ा नहीं है क्या? रास्ते में वजदा ने आयशा को रोकते हुए कहा। मेरा रोज़ा है। वो हुरैन आपी बेहोश हो गई हैं, इसलिए इनके लिए लेकर जा रही हूँ। आयशा के मुंह से ये बात सुनकर वजदान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। रुको छोटी, इधर आओ। अब मैं जो कह रहा हूँ ना वो करना, समझी? वरदान ने आयशा को कुछ कहा और आयशा ये सब सुनकर वरदान की तरफ देखने लग गई। क्या देख रही हो? जाओ, जाकर जो कहा है वो करो। वरदान ये कहकर खुद भी आयशा के साथ ड्राइंग रूम की तरफ आ गया। आयशा ने जाकर पानी का गिलास अपनी ताई को दिया जो हुरैन के हाथों को मसल रही थी। वरदान ड्राइंग रूम के दरवाजे पर खड़ा था, इसलिए आयशा को इशारा किया कि इसने जो कहा है वो करे। आयशा ने वरदान की तरफ देखा और इसके बाद जो हुरैन की तरफ, जो आंखें बंद किए अपनी खिदमत करवा रही थी। ताई अम्मी, सोफे पर छिपकली आ गई। आयशा के मुंह से कहने की देर थी, हुरैन जो बेहोश होने की एक्टिंग कर रही थी, इसने फौरन आंखें खोली। हाय अल्लाह, कहाँ है छिपकली? हुरैन जल्दी से सोफे से उठकर दूसरे सोफे पर जाकर खड़ी होगी। अम्मी मारें से छिपकली को, कहाँ है? हुरैन अपने इर्द गिर्द छिपकली को ढूंढ रही थी, लेकिन सब हुरैन की तरफ देख रहे थे। वरदान जो ड्राइंग रूम के दरवाजे पर खड़ा था, हुरैन की इस हरकत पर वो हंस पड़ा और इसने आयशा की तरफ देखा जो वरदान को शाबाशी का साइन दे रही थी। हुरैन ये सब क्या है? आलिया की आवाज़ पर हुरैन जो खुद को छिपकली से बचाने की कोशिश कर रही थी यकदम सीधी हो गई। इसे याद आ गया वो तो बेहोश होने की एक्टिंग कर रही थी। इसने सबकी तरफ देखा जो उसे गुस्से से देख रहे थे। इससे पहले कि हुरैन पर जूतियों के वार होते और ड्राइंग रूम में जंग शुरू हो जाती, हुरैन ने ना दाएं देखा ना बाएं। अपने दोनों हाथ कानों पर रखते हुए तेजी से ड्राइंग रूम से बाहर भाग गई। हुरैन के बाहर जाते ही सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। ये लड़की बिना कभी नहीं सुधरेगी, शाही ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर से दोबारा अपने कामों में लग गई। इफ्तारी का टाइम होने वाला था। सब टेबल पर मौजूद थे। वरदान और शहरियार भी मौजूद थे। इफ्तारी के बाद मेहमानों ने आना शुरू हो जाना था, जिनको निकाह के लिए बुलाया था। सब बहुत खुश थे सिवाय हुरैन के, इसका मुंह लटका हुआ था। सब ने दुआ के लिए हाथ उठाए। अल्लाह जी, मैंने पूरे रमज़ान हर रोज़ा इफ्तार से पहले आपसे वरदान को मांगा था और आपने मुझे मिर्ज़ा गालिब दे दिया। ये तो नाइंसाफ़ी है। हीरे की जगह लंगूर ही क्यों? प्लीज़ मुझे पर रहम करें, प्लीज़ अल्लाह जी, प्लीज़। हुरैन ने दुआ मुकम्मल की और चेहरे पर हाथ फेरते हुए इसने वरदान और शहरियार दोनों की तरफ देखा। पहले शहरियार को देखा जो वरदान से बात करने में मसरूफ था। शहरियार को देखते हुए हुरैन ने अपने दिमाग में सोचा कि जब वो इसे शादी के तोहफे में अंगूठी की बजाय पानदान देगा तो कैसा लगेगा। ये सोचते हुए हुरैन काम गई। इसलिए इस ख्याल को जल्दी से अपने दिमाग से निकाला। इतने में अजान की आवाज़ आई और सब ने रोज़ा इफ्तार करना शुरू कर दिया। इफ्तारी करने के बाद वरदान, शहरियार और सलमान साहब नमाज के लिए निकल गए। बाकी सब ने घर में नमाज अदा की। सलमान साहब नमाज पढ़ने के बाद आकर टीवी ऑन करके बैठ गए थे, जिसमें बताया जा रहा था कि चांद देखने के लिए रोते हलाल कमेटी बैठ गई है। इधर रोते हलाल कमेटी बैठ गई थी, दूसरी तरफ हुरैन की किस्मत अब इसके हाथ से निकल रही थी। इसका हर प्लान अपना काम हो रहा था, बस वो दिली दिल में चांद नजर न आने की दुआएं कर रही थी। लेकिन हुआ इसके बरक्स। हुरैन के कानों में जब हनान और आशा की खुशी से चीखने की आवाज़ पड़ी, चांद नजर आ गया है, चांद नजर आ गया है, चांद रात मुबारक हो, हर तरफ यही आवाज़ सुनाई देने लग गई। आलिया और शाहीन के चेहरों पर भी चाँद नजर आते ही मुस्कुराहट आ गई। वरदान ने अपने बाबा जान को मुबारकबाद दी और शहरियार से भी गले मिलते हुए चाँद रात की मुबारकबाद दी। सब बहुत तो खुश थे सिवाय हुरैन के, जो कमरे में मुंह लटकाए बैठी थी। ये इसकी पहली चाँद रात थी जिसमें इसका शोर शराबा नहीं था। नहीं तो जितनी खुशी हुरैन को होती थी चाँद नजर आने पर, घर में किसी को नहीं होती थी। चाँद नजर आने के बाद थोड़ी देर में मेहमान आना शुरू हो गए थे। आलिया ने सबको ड्राइंग रूम में बैठा दिया था। हुरैन तैयार हो गई क्या भाभी? आलिया ने शाहीन को कहा जो मेहमानों को चाय दे रही थी। मैंने देखा नहीं है अभी, यहाँ से फारिग होकर देखती हूँ, शाहीन ने जवाब दिया। आप रहने थे, मैं देख आती हूँ। आलिया ये कहकर हुरैन के कमरे में चली गई। हुरैन चादर ओढ़े बेड पर लेटी हुई थी। अरे हुरैन, तुम सो रही हो? मेहमान आ गए हैं, अभी थोड़ी देर तक कारी साहब भी आ जाएंगे, उठ जा।
جلدی تیار ہو جاؤ۔ عالیہ نے حورین کے چہرے سے چادر ہٹاتے ہوئے کہا، تائی جان میں نے نہیں کرنی اس لنگور سے شادی، مجھے بچا لیں پلیز۔ حورین اپنی تائی کو دیکھ کر اٹھ بیٹھی۔ حورین ایسا نہیں کہتے، وہ اچھا لڑکا ہے، تمہیں خوش رکھے گا۔ عالیہ نے حورین کو سمجھاتے ہوئے کہا، خوش تو مجھے گھر کے اور لوگ بھی تو رکھ سکتے ہیں، پھر وہی کیوں؟ حورین نے برا سا منہ بنایا۔ اور لوگ کیا مطلب حورین؟ عالیہ نے حورین کی بات پر جواب دیا جو اسے سمجھ نہیں آئی۔ وہ میرا مطلب ہے میں یہاں بہت خوش ہوں۔ حورین نے بات کو ٹالتے ہوئے کہا، ہر بیٹی اپنے ماں باپ کے گھر میں خوش ہوتی ہے، لیکن یہ بھی تو دستور ہے کہ اسے شادی کر کے اپنا گھر بسانا ہوتا ہے۔ اب تم کیا چاہتی ہو کہ تمہاری امی کو باتیں سننی پڑے؟ اس لیے بہتر ہے کہ جلدی سے تیار ہو جاؤ، جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ عالیہ نے حورین کو سمجھاتے ہوئے اس کے چہرے پر پیار سے ہاتھ پھیرا اور بیڈ سے اٹھ گئی۔ اب جب میں آؤں تمہیں لینے تو تم تیار رہنا، عالیہ کہتے ہوئے کمرے سے باہر آ گئی۔ حورین کے پاس اب کوئی چارہ نہیں تھا، اسے اپنی تائی کی بات سننے کے بعد وہ کوئی اور ڈرامہ نہیں کر سکتی تھی۔ اب پانی سر سے اونچا ہو گیا تھا۔ حورین کے پاس اب خود کو تیار کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ حورین برا سا منہ بنا کر شیشے کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ حورین، آج تیری زندگی کی خوشیوں کی آخری رات ہے، اس کے بعد تو اس غالب کی روح کے ساتھ چلی جائے گی۔ یہ کہتے ہوئے حورین کے آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ حورین جلدی کرو، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ عالیہ اور شاہین دونوں حورین کے کمرے میں آئے۔ دروازہ کھلتے ہی دونوں نے حورین کو دیکھا جو جس نے رو رو کر اپنا برا حال کیا ہوا تھا۔ حورین، یہ کیا بچوں والی حرکت ہے؟ تمہاری شادی ہونے والی ہے اور تم شادی کا جوڑا پہن کر بچوں کی طرح رو رہی ہو۔ شاہین نے آتے ہی حورین کو کہا، شادی کہاں ہو رہی ہے، پھانسی پر چڑھایا جا رہا ہے مجھے۔ حورین نے روتے ہوئے کہا، ارے میری بچی ایسے نہیں بولتے، شروع میں ایسا ہی لگتا ہے لیکن بعد میں سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ عالیہ نے پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا، چلو اب سب تمہارا باہر انتظار کر رہے ہیں۔ شاہین نے حورین کو باہر جانے کے لیے کہا، نہیں نہیں امی، میں نہیں جاؤں گی۔ حورین جلدی سے اپنے بیڈ کے پیچھے کھڑی ہو گئی۔ حورین، تم تو واقعی بچوں جیسا کر رہی ہو۔ عالیہ بھی ہنس پڑی حورین کی اس حرکت پر۔ حورین، تم کیا میری بے عزتی کرواؤ گے؟ چلو باہر آؤ۔ شاہین نے یہ کہتے ہوئے حورین کا ہاتھ پکڑا اور اسے بیڈ کے پیچھے سے نکالا۔ امی نہ کریں نا پلیز، حورین منتیں کر رہی تھی، لیکن عالیہ اور شاہین کے چہروں پر مسکراہٹ تھی۔ شاہین نے جیسے حورین کو دروازے کے پاس لے کر آئی، حورین نے جلدی سے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھ دیا۔ امی ایک بار پھر سوچ لینا، میں اس مرزا غالب سے شادی نہیں کر سکتی۔ حورین کی بات پر عالیہ اور شاہین نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ مرزا غالب؟ وہ کون ہے؟ عالیہ بولی، وہی آپ کا شہریار۔ حورین کی بات پر وہ دونوں کو ہنسی آ گئی۔ حورین، تمہارا بھی کوئی جواب نہیں، اچھے بھلے انسان کو مرزا غالب بنا دیا۔ عالیہ نے کہتے ہوئے حورین کا ہاتھ دروازے کے ہینڈل سے پیچھے کیا۔ چلو اب منہ صاف کرو اور سیدھی ہو جاؤ، ہم باہر جا رہے ہیں۔ سب باہر ہوں گے، وہ تمہیں اس حالت میں دیکھ کر کیا سوچیں گے؟ عالیہ نے ٹیشو سے حورین کا چہرہ صاف کیا۔ اب حورین بالکل خاموش ہو گئی تھی کیونکہ دروازہ کھل چکا تھا اور شاہین اور عالیہ حورین کو لے کر باہر لون کی طرف آ رہی تھی، جہاں ہر طرف گولڈن لائٹس اور سفید رنگ کے پردے لگے ہوئے تھے۔ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ لون میں کوئی نہیں تھا سوائے ان تینوں کے۔ حورین، تم یہاں کھڑی رہو، میں سب کو بلا کر آتی ہوں۔ عالیہ اور شاہین یہ کہہ کر جلدی سے وہاں سے چلی گئی۔ ان دونوں کے جاتے ہی لون کی تمام بڑی لائٹس بند ہو گئی، صرف گولڈن لائٹس جل رہی تھی۔ حورین نے یکدم اپنے ارد گرد دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یوں سب کہاں چلے گئے تھے۔ حورین جلدی سے واپس اندر جانے کے لیے مڑی ہی تھی کہ اسے اپنے سامنے وجدان کھڑا نظر آیا، جو سفید رنگ کی شلوار قمیض میں چہرے پر مسکراہٹ لیے حورین کے سامنے کھڑا تھا۔ تم؟ حورین نے وجدان کو اس طرح پاس آتے دیکھتے ہوئے کہا، کیوں میں نہیں آ سکتا؟ وجدان یہ کہتے ہوئے اپنا ہاتھ آگے کیا۔ حورین جو صبح سے رونا ڈال کر بیٹھی ہوئی تھی، اسے وجدان کا یوں آنر سے ساتھ جانے کا کہنا سمجھ میں نہیں آیا۔ اب کیا چلو گی نہیں میرے ساتھ؟ وجدان نے حیرت میں ڈوبی حورین کو کہا۔ ہاں ہاں، حورین نے فوراً وجدان کا ہاتھ اپنے ہاتھ پر رکھا۔ وجدان نے حورین کا ہاتھ تھاما اور اسے لون کے اندر لے آیا۔ ہر طرف پھولوں کی خوشبو تھی اور ساتھ جگمگاتی ہوئی روشنیاں۔ لون کے اندر آنے کے بعد وجدان نے اپنی جیب سے انگوٹھی کا باکس نکالا اور اس کو کھولتے ہوئے حورین کی طرف کیا۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ وجدان کے منہ سے الفاظ نکلتے ہی حورین کو ایسا لگا کہ اس کے پورے رمضان کی دعائیں پوری ہو گئی ہیں۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ وہ مرزا غالب؟ حورین نے ہچکچاہٹ سے بولا، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ وجدان نے حورین کی بات کو اگنور کرتے ہوئے دوبارہ کہا۔ وجدان کے یوں دوبارہ کہنے پر حورین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ہاں کروں گی، یہ کہتے ہوئے حورین نے اپنا ہاتھ آگے کیا۔ حورین کے جواب پر وجدان کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے انگوٹھی نکال کر حورین کی انگلی میں پہنا دی۔ انگوٹھی پہناتے ہی ساری لائٹس آن ہو گئی اور سب مسکراتے چہروں کے ساتھ لون میں آ گئے۔ حورین کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ سب سچ ہے۔ پگلی، کیا دیکھ رہی ہو؟ تم کیا سمجھتی تھی کہ میں تمہیں جانے دوں گا اس مرزا غالب کے ساتھ؟ وجدان نے تھوڑا جھک کر حورین کو سرگوشی میں کہا۔ وجدان کی بات سن کر حورین نے شرم سے سر جھکا لیا۔ اب خوش ہو میری بیٹی؟ شاہین نے آتے ہی اپنی بیٹی حورین کو گلے لگایا۔ عالیہ نے بھی مبارکباد دی اور سلمان صاحب
نے بھی دیکھ لو ہم نے تمہاری عید کو یادگار بنا دیا، تمہیں سرپرائز دے کر سلمان صاحب نے حورین کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ حورین نے اپنے تائی کی بات کا جواب ایک مسکراہٹ سے دیا۔ کیا آپ اس ناچیز کی طرف سے مبارکباد وصول کریں گی؟ ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے، شہریار نے پاس آتے ہوئے حورین کو کہا۔ شہریار کی بات پر سب ہنس پڑے۔ اتنے میں قاری صاحب آ گئے۔ اب سب لون میں رکھی کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے۔ وجدان اور حورین سٹیج پر بیٹھے تھے جہاں قاری صاحب سلمان صاحب اور شہریار کے ساتھ بیٹھے نکاح شروع کرنے لگے تھے۔ آپ کو وجدان ولد سلمان اپنے نکاح میں منظور ہے؟ قاری صاحب نے ابھی یہ کہا ہی تھا کہ لون سے آواز آئی، یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ اس آواز کو سنتے ہی سب نے لون میں بیٹھے مہمانوں کی طرف دیکھا۔ حورین جو دل ہی دل میں خوش ہو رہی تھی، اس کا سانس وہیں رک گیا۔ وجدان بھی اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ عالیہ اور شاہین نے بھی مہمانوں کی طرف دیکھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حورین کا نکاح اس کے والد کے بغیر ہو جائے؟ مہمانوں میں سے حورین کے والد ذیشان یہ کہتے ہوئے باہر آئے۔ حورین اپنے والد کو 15 سال بعد دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ حنان بھی بھاگ کر اپنے بابا جان کے ساتھ لگ گیا۔ عائشہ بھی جلدی سے اپنے بابا جان کی طرف بڑھی۔ آپ کو پتا تھا کہ ذیشان بھائی آ رہے ہیں؟ عالیہ نے سلمان صاحب کو کہا۔ ہاں مجھے پتا تھا، یہی خوشی کا موقع ہوتا ہے، ایک باپ کے لیے اور بیٹی کے لیے بھی خاص دن ہوتا ہے۔ تو یہاں ذیشان اگر نہ ہوتا تو یہ عید اور نکاح نامکمل پڑ جاتا۔ سلمان صاحب نے اپنے چھوٹے بھائی کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھا۔ ذیشان صاحب چلتے ہوئے سٹیج پر آ گئے۔ شاہین کے چہرے پر بھی خوشی تھی۔ ذیشان صاحب نے آگے بڑھ کر حورین کو گلے لگایا۔ میری بچی اتنی بڑی ہو گئی ہے، یہ کہتے ہوئے ذیشان صاحب کے بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ چلو اب سب بہت سنجیدگی ہو گئی، وقت نکلتا جا رہا ہے، نکاح شروع کرو۔ سلمان صاحب کے کہنے پر قاری صاحب نے دوبارہ نکاح شروع کر دیا۔ نکاح ہو جانے پر سب نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ چاند رات کی خوشی سلمان صاحب کے گھر دوبالا ہو گئی تھی۔ سبھی کے چہروں پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ حورین کے ہاتھوں پر عید کی مہندی کے ساتھ وجدان کے نام کی مہندی بھی لگ گئی تھی۔ عید کے دن حورین دلہن کا لباس پہنے کمرے میں بیٹھی وجدان کا انتظار کر رہی تھی کہ کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ حورین نے فوراً دوپٹے سے اپنا منہ چھپا لیا۔ وجدان دروازہ کھول کر اندر آیا۔ آتے ہی اس نے پہلے سلام کیا۔ حورین کی آج دل کی مراد پوری ہو گئی تھی، اس کے دل میں پٹاخے پھوٹ رہے تھے۔ وجدان نے آگے بڑھ کر حورین کا گھونگھٹ اٹھانے ہی لگا تھا کہ حورین پیچھے ہو گئی۔ کیا ہوا؟ وجدان نے حیرت سے کہا۔ میری منہ دکھائی کہاں ہے؟ حورین نے ہاتھ آگے کرتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ تمہارا منہ تو میں روزانہ دیکھتا ہوں، تو یہ منہ دکھائی کس بات کی؟ وجدان کی بات پر حورین نے غصے سے اپنا دوپٹہ چہرے سے ہٹایا۔ وجدان یہ میرا حق ہے، اگر تم نہیں دو گے تو میں بھی اپنا چہرہ تمہیں نہیں دکھاؤں گی۔ حورین نے آنکھیں سکیڑتے ہوئے وجدان کی طرف دیکھا۔ چہرہ تو تم نے دکھا دیا ہے، وجدان نے ہنستے ہوئے کہا۔ وجدان میں تائی جان کو بتاتی ہوں، تم مجھے تنگ کر رہے ہو۔ حورین وجدان کی بات پر تنگ آ کر کہا۔ کیا سچ میں تم بتاؤ گی؟ وجدان بولا۔ ہاں۔ حورین تمہاری انہی باتوں نے ہی تو میرا دل جیت لیا تھا، اور میری عید کو یادگار بنانے کا شکریہ۔ وجدان نے مسکراتے ہوئے حورین کے ہاتھ میں سونے کا کنگن ڈالا۔ حورین وجدان کی بات پر شرماتے ہوئے اس نے اپنی آنکھیں جھکا لیں، اور یوں حورین کو اپنے خوابوں کی تعبیر مل گئی، اور دونوں نے اپنی اسی نوک جھونک سے اپنی نئی زندگی کی پہلی عید کی شروعات کی۔ تو کیسا لگا آپ کو ناول؟ بہت اچھا ناول تھا، ہنسی مذاق والا اور نوک جھونک والا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو رمضان اسپیشل ناول پسند آ رہے ہوں گے، تو اپنی رائے لازمی دیجیے گا کمنٹس میں بھی، اور ویڈیو کو پلیز لائک لازمی کر دیجیے کریں۔ انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتی ہوں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔